अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा सी। आप सबको खुशामदीद। सूरतुल बकरा हमने कोर्स 2 में शुरू की है। पहले 5 सफ़ात हम पढ़ेंगे। पहला सफ़ा हमने शुरू किया था सूरतुल फातिहा से, जिसमें हमने कामयाब इंसान की 12 आदात सीखी। उसके बाद हिदायत का मौजू शुरू किया गया, जिसमें मुख्तलिफ ग्रोहों का तज़किरा हुआ, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। और चौथे सफ़े में फिर कुरान की दावत और आखिर में आदम अलैहिस्सलाम का मुख्तसर सा तज़किरा होगा, जो सबसे पहले इंसान थे जिनको हिदायत मिली। तो मुसहफ़ का जो पहले पारे का जो पहला क्वार्टर है, इंशाअल्लाह हम इस कोर्स 2 में मुकम्मल करेंगे। 5 सफ़ात के इशारात को अपनी हाथ की उंगलियों पर इस तरह से हम सीखते हैं कि अपने दाएं हाथ की उंगली पर हम सीख रहे हैं। कोर्स 2 में पहले 5 सफ़ात, हर उंगली जो है वो एक सफ़ा है और उस पे 4 इशारात हैं। इन इशारात को अपने फिंगर टिप्स पर हम इस तरह याद करें। जो पहले 3 सफ़ात अब तक पढ़ चुके हैं, उनके इशारात को एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ, दो रुखे। तीसरा सफ़ा, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। ये पहले 3 सफ़ात थे। इनके इशारात को हमने मुख्तसरन भी याद किया। चौथा सफ़ा, जिसके आज आखिरी 2 इशारे हम पढ़ेंगे, उसके इशारात को एक दफ़ा रिवाइज कर लीजिए। वईद और बिशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। इन इशारात को आसान लफ्जों में वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर। वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर। वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर। ये 4 इशारात हैं इस चौथे सफ़े के। पहले 2 इशारात हमने पढ़े। तो आइए लेते हैं आज के जो आखिरी 2 इशारात हैं, उनमें से तीसरा इशारा, उसका तारुफ लेते हैं। इससे पहले जो आयात गुजरी हैं, उनमें अल्लाह ताला ने ये बयान किया कि कुरान से फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी। फासिकीन का तज़किरा हुआ था। अब उन फासिकीन की सिफ़ात बयान की जा रही हैं कि फासिकीन कौन लोग हैं, फासिकीन के अंदर क्या-क्या निशानियाँ होती हैं। तो आज की जो आयात हैं, इनमें फासिकीन की सिफ़ात बयान हो रही हैं। तो इशारा है तीसरा, गुमराह कौन। तो आज की जो आयात हैं, उनके असबाब को हम पहले देखते हैं कि फासिकीन को कुरान से हिदायत नहीं मिलेगी, क्योंकि वो सब के सब अल्लाह से किए हुए अहद को तोड़ते हैं। पहले पहले क्या उसमें सिफ़त है उनके अंदर कि अल्लाह से किए हुए वादे को तोड़ते हैं, और दूसरा क्या है, रिश्तों को और ताल्लुकात को तोड़ते हैं। और तीसरी मिसाल उनकी जो सिफ़त है, ज़मीन में फ़साद फैलाते हैं। अल्लाह से किए हुए वादों को तोड़ते हैं, रिश्तों और ताल्लुकात को तोड़ते हैं, और ज़मीन में फ़साद फैलाते हैं। तो आज की जो आयत है, इसके असबाब हमें देखें। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह कि आज की जो आयत है, इसमें हमारे लिए सिर्फ 6 नए अल्फाज हैं। तो औसतन हम देखें तो 3 या 3 से कम नए अल्फाज बनते हैं। तो इंशाअल्लाह हम इसको सीखेंगे इन फ्रेजेस के ज़रिए से और अल्फाज और मानी को, और इंशाअल्लाह जो टीपीआई है ग्रामर के ज़रिए से इंशाअल्लाह हम सीखेंगे, टीपीआई को, ग्रामर को सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो आज की आयत जो है, उसका तर्जुमा और तशरीह देखने से पहले उनको सुनते हैं।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون الذین وہ لوگ جو الذین ہم پڑھ چکے ہیں وہ لوگ جو ینقضون توڑتے ہیں ینقضون جو صیغہ ہے ہم نے ابھی اس کا فعل نہیں پڑھا تو ینقضون ہمیں شکل سے نظر آ رہا ہے کہ یہ مضارع کا صیغہ ہے یہ ینصرون کی طرح نظر آ رہا ہے اور اس میں واو نون بھی آخر میں ہے مضارع میں جمع کا صیغہ ہے ینقضون وہ توڑتے ہیں الذین وہ لوگ جو ینقضون توڑتے ہیں عہد اللہ عہد کہتے ہیں وعدے کو معاہدے کو عہد اللہ اللہ کے عہد کو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں من بعد میثاقہ من بعد میثاقہ یہ پورا جو فریز ہے یہ 4 ٹکڑے بنتے ہیں اس کو مضبوط کرنے کے بعد اس وعدے کو مضبوط کرنے کے بعد توڑتے ہیں وَيَقْطَعُونَ واو کا معنی ہے اور واو کے ذریعے سے الذین آگے بھی آ رہا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کے حق کو توڑتے ہیں اور وہ لوگ جو یقطعون کاٹتے ہیں ما امر اللہ بہ ما جو ہمارا حکم دیا اللہ نے بھی اس کا یقطعون یہ بھی قطع سے ہے یقطعون قطع یقطعون یہ جمع کا صیغہ ہے مضارع میں وہ کاٹتے ہیں ما اس کو جو ہمارا حکم دیا اللہ نے بھی اس کا کیا حکم دیا اللہ نے ان کا معنی کہ یوسلا کہ اس سے ملایا جائے یعنی اللہ نے جس کو ملانے کا حکم دیا اس کو وہ کاٹتے ہیں یعنی کہ قطع رحمی کرتے ہیں اور یفسدون وہ فساد پھیلاتے ہیں یفسدون یہ بھی پیش والا مضارع ہے اتنا تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ یہ مضارع میں جمع کا صیغہ ہے اس میں شروع میں یا بھی آ رہا ہے مضارع کا اور آخر میں وانون بھی آ رہا ہے تو اس کے رول لیٹر بھی ہمیں اتنا سمجھ آ رہا ہے کہ فا سین دال رول لیٹر اس کے آ رہے ہیں لیکن یہ پیش والا مضارع ہے ابھی ہم نے نہیں پڑھا ہم اس کو کورس 3 میں پڑھیں گے اور وہ فساد کرتے ہیں فی الارض زمین میں تو قطع رحمی اور ہمیں یہ سمجھ آ گئی قطع کسے کاٹنا وصل میں نہ ملانا جس نے اللہ نے اس کو ملانے کا حکم دیا اس کو وہ کاٹتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ 3 باتیں یہاں پہ سمجھ آ گئی ہمیں کہ اللہ تعالیٰ کے حق کو توڑتے ہیں اور اللہ جس کو ملانے کا حکم دیا اس کو وہ کاٹتے ہیں اور تیسری چیز کیا زمین میں فساد پھیلاتے ہیں ما امر اللہ یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ جو حکم دیا اللہ نے ہمارا ہم پڑھ چکے ہیں فعل ہمارا یأمر سے ہے اس نے حکم دیا تو اللہ اس کا جو سبجیکٹ ہے وہ آگے موجود ہے اس لیے اس کا ترجمہ کیا اللہ نے حکم دیا بھی اس کا جی اولئک هم الخاسرون اولئک وہی لوگ ہیں ہم وہ الخاسرون خسارہ اٹھانے والے اولئک کے بعد ہم کو لایا کہ دونوں کا ترجمہ ایک ہی ہے دونوں سے ایک ہی مراد ہے یہ 2 دفعہ لا کر بتانا مقصد ہے کہ یہ یہاں پر ایمفیسس پیدا کیا جا رہا ہے حصر پیدا کرنے کے لیے کہ یہ وہی لوگ ہیں یہ ایسے ہی لوگ جو ہیں یہ نقصان اٹھانے والے ہیں خاسرون جمع ہے وانون کے ساتھ
इन इंसान लफी खुस्र में हमने ये पढ़ा है, खुस्र का माना होता है नुकसान, खासिरुन नुकसान उठाने वाले। तो आप देखते हैं इसकी तशरीह को, यानी खुजून अहद अल्लाह मिन बाद मीसाकी, अल्लाह के अहद से क्या मुराद है? अल्लाह के अहद से मुराद क्या है कि उनने कौन सा अल्लाह से वादा किया था जिसको वो तोड़ते हैं। एक तो मुराद है कि अल्लाह ताला की इबादत करना और उसकी इताअत करना, ये अल्लाह का अहद मुराद है। और दूसरा अहद से मुराद ये है कि जो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जब पैदा किया और सब रूहों को इकट्ठा किया और ये वादा लिया था। क्या वादा लिया था? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो कालू बला, सब ने क्या कहा? बला, क्यों नहीं। तो ये वो इस आहद से मुराद ये वाला हद है। तो ये दो राय हैं। पहली राय है कि इबादत से मुराद सिंपली जो है, इससे आहद से मुराद इबादत है, इताअत है अल्लाह ताला की। और दूसरा, इससे उस आहद की तरफ इशारा हो सकता है जो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को के सामने सब रूहों को वहां पे इकट्ठा किया और यह अहद लिया। तो अल्लाह के अहद को वो तोड़ते हैं। तो दूसरी बात क्या है कि जब भी इंसान कुरान और हदीस को की बात को सुनकर दिल में महसूस करता है कि ये बात सच है, तो ये उस अहद का असर है जो उस वक़्त सब रूहों ने इकट्ठे होकर ये अल्लाह ताला से अहद किया था। तो जब भी हम कुरान पाक या हदीस से कोई भी बात सुनते हैं, हमारे दिल में इस बात का कि सच्चाई, हमारा दिल उसकी गवाही देता है कि ये बात सच्ची है, इसमें कोई झूठ नहीं हो सकता है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है या कुरान की आयत है, तो ये बात बिल्कुल भी झूठी नहीं हो सकती है। तो जब हमारा दिल उसकी गवाही देता है, तो इसका मतलब यह है कि ये उस अहद का असर है जो अल्लाह ने हमें आलम अरवाह में लिया था। तो हक जानने के बाद उसको ठुकराना असल में अल्लाह ताला से किए हुए वादे को तोड़ना है। हक को जानने के बाद, एक तो ये है कि हक को जानते ही नहीं है कि ये बात हक है, ये सच है। एक है जब उसको जानते हैं, तो जानते हुए भी उसको ठुकराया जाए, ये वादे को तोड़ना है असल में। तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला बताएगा कि कब कब किस इंसान ने हक बात को जानने के बावजूद उसका इनकार किया। तो हम अपने आपका भी एहतसाब करें कि क्या मेरे सामने भी कभी कुरान अहादीस या कभी इस्लाम की ऐसी कोई बात आई है जिसको मैं जानता हूँ कि ये सच्ची है, जिसको मैं जानता हूँ ये हक है, मैं इसके बावजूद भी उसका इनकार करता हूँ, हाँ जुबान से इनकार करता हूँ या अपने अमल से उसका इनकार करता हूँ। तो अल्लाह ताला हमें इससे महफूज फरमाए। वयक्तऊन मा अमर अल्लाह भी, दूसरी बात जो है अल्लाह ताला के अहद को तोड़ने के अलावा वो खानदान के ताल्लुकात को खराब रखने का भी ख्याल नहीं करते। वो यानी कि कता ताल्लुकी करते हैं, सिला रहमी नहीं करते बल्कि कता ताल्लुकी करते हैं। तो जब कोई शख्स अल्लाह ताला का, जिसने अल्लाह ताला ने उसको पैदा किया है, या अपने करीब तरीन रिश्तेदारों का जो उसकी परवरिश में हिस्सेदार हैं, उनका भी ख्याल नहीं रखता, तो उसकी बातें और उसके काम उसे फसाद की तरफ ही लेकर जाएं। इस बात को समझने की जरूरत है कि जो बंदा अल्लाह ताला से किए हुए वादे की पासदारी नहीं कर रहा है और उसके अलावा जो करीब तरीन रिश्तेदार हैं जो उसकी परवरिश में शामिल हैं, उनके साथ कता ताल्लुकी कर रहा है, तो ऐसे शख्स से कोई अच्छाई की उम्मीद नहीं रखी जा सकती है, कोई इस्लाह की उम्मीद नहीं रखी जा सकती है, बल्कि उसके जो आमाल हैं वो ज़मीन में फसाद का बाहिस ही बनेंगे। तो ये तीनों बातें इसके अंदर आ जाती हैं। हमें आपस के अंदर जो ताल्लुकात हैं उसको बरकरार रखना चाहिए ताकि हम हिदायत हासिल कर सकें और उस हिदायत के ज़रिए से हम कामयाबी हासिल कर सकें आखिरत के अंदर भी, और आखिरत की जो नाकामी है उससे हम महफूज रह सकें। इसलिए हमने आपस के जो ताल्लुकात हैं उनको भी बरकरार रखना है। और जो ताल्लुकात को तोड़ते हैं, हमें चाहिए कि हम उनसे भी ताल्लुकात को जोड़ें ताकि हम इस अल्लाह ताला की तरफ से ये जो है हुक्म है, हम उसकी खिलाफ वर्जी ना करें। एक हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नता कातिउन, ला यदखुलुल जन्नता कातिउन। क्या मतलब इसका? कि कातिउन का मतलब है कता रहमी करने वाला, कता रहमी करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। ला यदखुलु, नहीं दाखिल होगा, अल जन्नता, जन्नत में, कातिउन, कता रहमी करने वाला। तो हमें इस बात का ख्याल करना है कि कहीं अगर हम भी अपने रिश्तेदारों में तल्लक को हम खराब कर रहे हैं, तो हम कोशिश करें उसको हम बेहतर से बेहतर बनाएं। उलाइका हुमुल खासिरून,
فرمایا کہ وہی لوگ خسارے، یہ جو فاسقین ہیں یہی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ نقصان ان کا کیا ہے کہ یہ نہ تو ان کو دل و دماغ کا سکون جو ہے نا وہ ملے گا، کیونکہ رشتہ داروں اور دوسرے انسانوں کی محبت نہیں ملے گی، اور سب سے اہم یہ کہ وہ جنت کی ہمیشہ کی جو خوشی ہے اس سے محروم ہو جائیں گے۔ یعنی کہ ایک تو دنیا کا نقصان ہے نا، دنیا میں خسارہ اٹھانے والے ہیں، ایک ہے آخرت کے اعتبار سے بھی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ آخرت کے اندر جو جنت ملنے والی ہے، چونکہ حدیث میں جیسے بیان کیا گیا کہ لا يدخل جنت قاطع، تو یہ قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا، تو جنت کے اندر جو ہمیشہ کی خوشی ملنے والے اس سے بھی یہ محروم ہو جائیں گے۔ تو دنیا اور آخرت دونوں حساب سے نقصان اٹھانے والے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نصیب۔ آمین۔ آئیے اس آیت کو دوبارہ سے پڑھتے ہیں تاکہ اس کا ترجمہ ہمیں ذہن نشین ہو جائے۔ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک هم الخاسرون۔ ترجمہ دیکھتے ہیں اس آیت کا بامحاورہ کہ جو لوگ اللہ کا وعدہ توڑتے ہیں اس سے پختہ اقرار کرنے کے بعد اور اس کو کاٹتے ہیں جس کا اللہ نے حکم دیا تھا وہ اسے جوڑے رکھے اور وہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ ترجمہ سمجھ آ گیا الحمدللہ۔ آئیے اس کے اسباق دعا پلانز کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں۔ اسباق کیا ہیں کہ فاسقین کو قرآن سے ہدایت نہیں ملے گی، ہم پچھلی آیات میں پڑھ چکے ہیں۔ تو وہ وجہ کیا ہے کہ فاسقین کون ہوتے ہیں؟ آگے فاسقین کی اس بات بیان کی گئی کہ اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں، رشتہ داری اور تعلقات کو توڑتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں۔ دعا کیا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ زندگی کے تمام شعبے میں ہمیں تیری اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما اور رشتہ داری کو برقرار کرنے میں میری مدد فرما اور ہمیں اصلاح کرنے والا بنا، ہمیں اصلاح کرنے والا بنا کہ ہمیں فساد پھیلانے والا نہ بنا۔ اور پلان کیا کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں اپنے رشتہ داروں سے محبت اور احترام کے ساتھ پیش آنے اور ان کی مدد کرنے کی کوشش کروں گا، اور میں ایک سوشل ورکر یعنی عام انسانوں کی خدمت کرنے والا بنوں گا۔ یہ بہت بڑا کام ہے سوشل ورک کرنا، جس میں ہم ہر ایک کی اپنے اختیار کے مطابق یا اپنے جو استطاعت کے مطابق ہر ایک کس کی مدد کر سکتے ہیں۔ تو اپنا پلان کرنے کے بعد الحمدللہ آئیے آپ اس میں اسماء اور افعال کو دیکھتے ہیں۔ اسماء کیا ہیں؟ عہد، عہد کہتے ہیں وعدے کو، عہد کا لفظ عہد میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور عہود اس کی جمع آتی ہے، عہد کی جمع آتی ہے عہود۔ اور میثاق دوسرا لفظ ہے، میثاق کہتے ہیں پختہ وعدہ، اور مواثیق اس کی جمع آتی ہے، مواثیق۔ میثاق کی جمع کیا ہے؟ مواثیق۔ اور الارض زمین، اس کی جمع آتی ہے اراضی، اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اراضی۔ اس کے بعد ہے خاسرون، خاسر واحد ہے، خاسرون خاسرین دونوں طرح جمع آتی ہے، وانون والی اور جانون والی۔ کب وانون آتی ہے؟ خاسرون ہو تو وانون کے ساتھ جمع آئے گی، خاسرین خاسرین ہو تو پھر جانون والی جمع آئے گی۔ یہ تھے اسماء، ان آج کی جو آیت اس میں آنے والے اسماء تھے۔ آئیے اس میں افعال دیکھتے ہیں۔ افعال بہت ہی آسان ہے۔ نقضا ینقضون، نقضا سے ہے ناصرہ پیٹرن پہ، ناصرہ کے حصوں پر آتا ہے، نون قاف ضاد صحت مند فعل ہے۔ تو نقضا ینقض، انقض ناقض منقوض نقض۔ نقضا اس نے توڑا، نقضا اس نے توڑا، اس نے توڑا۔ ینقضون اس سے فعل مضارع آتا ہے، ینقض ینقضون۔ دوسرا صحت مند فعل ہے یقطعون، قطع سے ہے، قطع فاتحہ کے پیٹرن پر آتا ہے، صحت مند فعل ہے قطع یقطع، اقطع قاطع مقطوع قطع۔ قطع اس نے کاٹا، اس نے قطع کیا، اس نے کاٹا۔ ہمارا ہم نے پڑھا ناصرہ سے ہے، حمزہ والا فعل ہے۔ ہمارا یأمر، مر، آمر، مأمور، امر۔ ہمارا اس نے حکم دیا۔ اس کے بعد ہمارا کے بعد پھر آتا ہے خاسرون سے خسیرہ، سمع سے خسیرہ
यखसरु इखसर खासिरुन डैश खुस्र, खुस्र भी मस्तर है और खुसरान, ये दोनों मस्तर इसके आते हैं खासिरा के। ये थे इन आयात में आने वाले सेहतमंद अफाल जो हमने देखे, हम पढ़ चुके हैं, फातहा, नसरा, ज़राबा और समिया पैटर्न बनाने वाले। आइए हम कमजोर अफाल देखते हैं। कमजोर अफाल में क्या है, यू साला। वैसे ये जो यू साला जो है ना, ये जो फेल की फॉर्म है, हम आगे पढ़ेंगे इसी कोर्स के आखिरी लेसन में। इसको कहते हैं मजहूल। वसाला जो है, वाओ स्वाद लाम, ये कमजोर अफाल में से आता है। वाओ इसमें वादा के पैटर्न पर आता है। वादा असल इसका बाब है द्वाराबा, तो वादा इसका कोड है। वसला यसिलु सिल वासिलुन मौसूलुन वसूलुन। ठीक है जी, तो ये कमजोर फेल हमने पढ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह आज की आयात के अंदर जो आने वाले कमजोर अफाल ने सीख लिए। इसके साथ हमारा कुरान का जो हिस्सा था वो मुकम्मल हुआ। इसके साथ बाद हमने शुरू करना है ग्रामर। इस हिस्सा कुर्सी आपका क्वेश्चन है, कोई हैंड रेज किया आपने? सर आपने खासिरून जी, वो इसम हमने पढ़ा था, इसम, तो उसको आपने फेल भी कहा और इसम भी। फेल भी आता है, वो इस अल खासिरून होगा तो वो इसम बन जाएगा, और खासिरा, खासिरा मादा से वो बनता है फेल, खासिरा। अच्छा ठीक है, थैंक यू। अच्छा, ये आहिदा है लफ्ज जो है, आहदा नहीं है। नहीं, फेल जो है ना, अगर आप उसको फेल पढ़ते हैं तो वो सामिया के पैटर्न पर आता है आहिदा। आइन हा दाल इसके रूट लेटर्स हैं, और आहिदा आता है सामिया पैटर्न पे। लेकिन इसको माजी के सीगे में ये आहिदा आता है सर। माजी के सीगे में आहिदा आता है, आहिदा हा के नीचे जेर आता है। ठीक है सर। और आहदन जब इसको आप लिखते हैं वो, तो फिर इसम की शेप आ जाती है ना, आहदन, वो फिर हा साकिन हो जाता है, वो मस्तर में जब आता है ना आहदन। ठीक है, चलें अब इसका ग्रामर का हम हिस्सा शुरू करते हैं, जो 4C। ग्रामर बहुत आसान है। आज की हमने मिड क्विज तक जो पढ़े अफाल, वही हम अफाल अगेन हम रिवाइज कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं ग्रामर का हिस्सा, सफ़ा नंबर 4 इशारा C। अफाल का यादा है, जो अफाल अब तक हम पढ़ चुके हैं उसमें उसका यादा इंशाल्लाह करेंगे। तो आज के जो अफाल हैं नासारा और ज़ाराबा, नासारा और ज़ाराबा के स्टाइल पर आने वाले जो अफाल हैं उनका हम यादा करेंगे। बहुत ही आसान आज की ग्रामर है। तो सेहतमंद अफाल हमने पढ़े थे, फातहा, नासरा, ज़राबा, सामिया के पैटर्न पर आने वाले। और उसके बाद हमने फिर कमज़ोर अफाल पढ़े, जो मिड क्विज से पहले पहले हमने पढ़े। कमज़ोर अफाल कैसे पढ़े थे? वहाबा, वादा, काला, ज़ादा, दा, हदा, जन्ना, जल्ला। तो कमज़ोर अफाल भी जो हर लाइन में तकरीबन एक दफ़ा आते हैं, और दूसरे जो सेहतमंद अफाल है वो भी एक दफ़ा आते हैं। ये बातें हम ग्रामर के हवाले से सीख चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हमने जो अफाल पढ़ने हैं नासारा, जो नासारा के पैटर्न पर आने वाले अफाल हैं वो हम सीखेंगे। और उनको बल्कि ये नहीं कि कुछ नए मादे आ जाएंगे ना, कुछ नए मादे और आ जाएंगे, हम उसको सिर्फ 6 चाबियां सीखेंगे, वो सारे के सारे नासारा के स्टाइल पर आएंगे। तो देखते हैं नासारा यनसुरु, ये 6 चाबियां हैं, इसको आसानी से आप कर सकते हैं साथ साथ। नासारा, यनसुरु, उनसुर, नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। हाथ का इशारा करें, माइक को म्यूट रखते हुए चेक कर लें। ये वही अफाल है जो हमने कोर्स 1 में भी पढ़े हुए। ठीक है, यहाँ सिर्फ लाने का मकसद ये है कि एक जो मादा होता है, क्योंकि हमने कहा था ना कि हम मादे का एक कंसेप्ट सीखेंगे तो उससे वो अल्फाज जो 78,000 थे वो और कम हो जाएंगे। इस बारे में हमने पढ़ी थी ना ये बात। मादे का हम इल्म सीख लेंगे जब, तो वो 78,000 अल्फाज जो शुरू में हमने बताए थे, जो कुरान मुसहफ में जो आते हैं, टोटल 78,000 अल्फाज हैं, वो कम होकर कितने रह जाएंगे? 48 कुछ है सर, 45 48 कुछ है। हाँ, 48 और उससे भी कम रह जाएंगे। आगे आगे इंशाल्लाह वो बात हम पढ़ेंगे। तो वो मेरे ख्याल में 18,000 तक रह गए थे। 17,000 है।
17,000. ٹھیک ہے, تو وہ اسی طرح سے ہے, وہ کنسیپٹ ابھی ہم سیکھ رہے ہیں اس کورس میں نا. دیکھیں اب جیسے اب ناصرہ کا پیٹرن بنانے والے بہت سے افعال ہم سیکھیں گے, تو یہ کتنی بار قرآن پاک میں آتے ہیں, یہ ساتھ ساتھ آپ کو یہ تعداد بھی لکھی نظر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, اب ہم نے ناصرہ دیکھا تو نون سواد را جو مادہ ہے, نون سواد را, اس سے یہ 94 ٹائم جو ہے نا قرآن پاک میں یوز ہوا ہے. کس جگہ ناصرہ ہوگا, کس جگہ ینصرون ہوگا, کس جگہ ناصرون ہوگا, کس جگہ انصر ہوگا, اس طرح کے مختلف الفاظ استعمال ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر ہم ناصرہ کا مادہ ہم نے سیکھ لیا ہے کہ ناصرہ نون سوادرہ مادہ جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے مدد کرنا, تو ہم جب اس مادہ سے جو اتنی ٹائم قرآن پاک میں الفاظ آئے ہوں گے وہ سب کے میننگ ہمیں سمجھ آ جائیں گے. ٹھیک ہے, اب کافارہ جو دوسرا ہے, اب یہ قرآن پاک میں کتنے بار یوز ہوا ہے, یہ 461 ٹائم قرآن پاک میں یوز ہوا ہے اس مادہ سے. ٹھیک ہے, تو یعنی کہ جیسے ماضی کی کس جگہ مضارع, کس جگہ جو ہے نا وہ اس کی حاضر کی ہوگی, کس جگہ غائب کا صیغہ ہوگا, کس جگہ متکلم کا ہوگا, یا کس جگہ فعل امر استعمال ہوا ہوگا, کس جگہ جو ہے نا فعل نہیں استعمال ہوا ہوگا, کس جگہ اسم فاعل سے مفعول استعمال. تو یہ جو شیپس ہم نے پڑھی ہیں ٹیبلز میں, وہ ساری کی ساری اس شیپس میں قرآن پاک میں یہ الفاظ استعمال ہوئے. تو دوسرا فعل ہے کافارہ. کافارہ یکفر, اکفر, کافر, مکفور, کفر. شعرہ شین عین را روٹ لیٹرز کے ہیں. شعرہ یشعر, اشعر, شاعر, مشعور, شعور. شعور کا مطلب ہوتا ہے وہم لا یشعر, وہ شعور نہیں رکھتے, وہ عقل نہیں رکھتے. تو ساتھ ساتھ اس کے ریفرنس جملہ اس لیے دیا گیا ہے کہ عام طور پہ ہم استعمال کرتے ہیں قل یا ایھا الکافرون, یہ بھی ہمیں آتا ہے, تو اسی سے کافر کا مطلب سمجھ آ جاتا ہے. اس طرح سے صادقہ, یہ بھی ناصرہ سے ہے. صادقہ یصدق, اصدق, صادق, مصدوق, صدق, ان کنتم صادقین, یہ بھی قرآن پاک میں تقریباً 90 ٹائم آتا ہے. فسقہ یفسق, افسق, فاسق, ڈیش, فسق. وما یضل بہ الا الفاسقین آیت آپ نے پڑھی ہے اس سے پچھلے سبق میں, تو اس سے یہ ریفرنس دیا گیا ہے. تو فاسقہ کا کیا مطلب ہوا, فاسقہ اس نے فسق کیا, گناہ کیا, انکار کیا, کفر کیا. نہیں, کفر کافارہ سے آتا ہے, اور فاسقہ جو ہے نا یہ فسق ہے. انکار کیا, اس نے انکار کیا, یہ صحیح ہے سر؟ نہیں, فاسقہ کا معنی انکار کرنا نہیں ہے. فاسقہ کا معنی ہوتا ہے اس نے وہ گناہگار ہوا, اس نے فسق کیا, گناہ کیا. گناہ کیا, صحیح. کفر اور فسق الگ الگ چیزیں. کاتاما اس نے چھپایا. کاتاما یکتم, اکتم, کاتم, مکتوم, کتمان, یہ وما کنتم تکتمون یہ آیت ہے. تو کاتاما دیکھ لیا. اب تک ہم نے جو فاتحہ سے کے پیٹرن سے افعال پڑھے تھے, جیسے فعل, جعل, خدع, ذہب, قطع, جو ہم نے پچھلے لیسن میں پڑھے. اب ہم نے ناصرہ سے کتنے افعال سیکھے ہیں. ناصرہ سے دیکھیں, خلقہ, عبادہ. خلقہ یخلق, 6 بھی ہم بنا سکتے ہیں سب کی. خلقہ یخلق, عبادہ یعبد, ذکر یذکر, شکر یشکر, دخل یدخل, حسد یحسد, اکل یأکل, امر یأمر, ترک یترک, اخذ یأخذ, خلد یخلد, رزق یرزق, سجد یسجد, سکن یسکن, کفر یکفر, شعر یشعر, صدق یصدق, فسق یفسق, کتم یکتم. یہ سارے کے سارے افعال جو ہے ناصرہ کے پیٹرن پر آتے ہیں. تو ناصرہ کا ہم نے جب پیٹرن سیکھ لیا کہ ناصرہ میں جو ماضی ہے اس میں پہلے تینوں کے اوپر زبر ہوگا, اور مضارع میں ینصرو ہوگا, یعنی کہ سیکنڈ لاسٹ پہ پیش, اس طرح سے. تو یہ جو ہم نے اس کا ساؤنڈ سیکھ لیا, اس کا پیٹرن سیکھ لیا ناصرہ کا, تو اب جو بھی افعال ناصرہ پر آنے والے ہوں گے وہ ہمیں آسانی کے ساتھ ہم بنا سکیں گے, اس کی 6 چابیاں, بلکہ پورا ٹیبل ہم آسانی کے ساتھ بنا لیں. ٹھیک ہے, تو ناصرہ کے پیٹرن پر اتنے افعال ہم نے سیکھ لیے ہیں جو قرآن پاک میں استعمال ہیں.
اس اعتبار سے 190 افعال ہم نے ایسے ہیں جو قرآن پاک میں 3800 مرتبہ آئے ہیں. تو سارے کے سارے کس پیٹرن پر آتے ہیں؟ ناصرہ پہ. تو گویا ہم نے 190 افعال ہم نے ایسے سیکھے جو قرآن پاک میں 3800 مرتبہ آئے. الحمدللہ یہ کنسیپٹ ہے ٹی پی آئی کا، اور یہی کنسیپٹ ہم ان کورسز میں سیکھ رہے ہیں کہ ہم نے ایک فعل کا مادہ سیکھا اور اس کا پیٹرن ہم نے سیکھ لیا کہ اس کا وزن کیا ہے، ناصرہ یا نصرو ہے، فاتحہ یافتہ ہو ہے. تو ہم نے جب اس کو سیکھا تو اس کے ساؤنڈ پر آنے والے اور جتنے بھی افعال ہوں گے ان کو ہم آسانی سے بنا سکیں. سمجھ آگے جی ناصرہ کے پیٹرن پر آنے والے افعال الحمدللہ. اس کے بعد ہے جی سر. ضربہ. دوسرا فعل کیا ہے؟ ضربہ. ضربہ کے پیٹرن پر آنے والے افعال ہم سیکھیں گے الحمدللہ. ضربہ اس نے مارا. اب ضربہ فعل ہم سیکھ چکے ہیں. ضربہ ابھی قرآن پاک میں تقریباً 94 ٹائم آتا ہے. اس طرح سے یضرب ہے تو مختلف شیپ میں آئے گا قرآن پاک میں. ٹھیک ہے، ضربہ، یضرب، اضرب، ضارب، مضروب، ضرب. ضربہ کا معنی ہم نے مارنا بھی پڑھا ہے، ہم نے اس کا معنی چلنا بھی پڑھا ہے، ہم نے اس کا معنی مثال بیان کرنا بھی پڑھا ہے. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعودۃ. ہم نے پچھلی آیت کے اندر یہ پڑھا تھا، مچھر والی مثال. دوسرا فعل ہے وہ بھی قرآن پاک میں 86 ٹائم آتا ہے. رجع وہ لوٹا. یرجع ارجع، راجع ڈیش رجوع، وہم لا یرجعون. یہ دوسرا فعل ہم نے سیکھا ضربہ کے پیٹرن پر. اچھا، یہ سارے کے سارے جو افعال ابھی ہم سیکھ رہے ہیں یہ صحت مند حروف والے افعال ہیں. کمزور چونکہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. ابھی ہم وہ جو مادے کا کنسیپٹ تھا اس کو سیکھنے کے لیے یہ سارے افعال ذکر کر رہے ہیں کہ قرآن پاک میں جو اس پیٹرن پر. ظلمہ، یظلم، اظلم، ظالم، مظلوم، ظلم. ظلم مصدر ہے فتکونا من الظالمین. اب ظالمہ جو ہم نے سیکھا ہے ظلم سے آتا ہے، یہ بھی ضربہ پیٹرن پر آتا ہے. تو یہ قرآن پاک میں کتنی بار آیا ہے؟ 266 ٹائم یہ قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے. تو دیکھیں ایک لفظ ہم نے سیکھا تو گویا ہم نے قرآن پاک میں آنے والے 266 الفاظ ہم نے سیکھ لی. ان کا پیٹرن بھی ہمیں سمجھ آ گیا اور ان کے میننگ بھی سمجھ آ گئی. پیٹرن کیسے سمجھ آ گیا کہ ہم نے جب ضربہ پڑھ لیا تو اس کی جو مختلف شیپ ہمیں پتہ ہے کہ اس کے ماضی کے ہیں، پھر اس کے مضارع ہے، پھر اس کا فعل امر ہے، پھر صحیح ہے، اس کا اسم فاعل اسم مفعول ہے. تو سارے کے سارے شیپ میں ہمیں ان کے میننگ بھی الحمدللہ سمجھ آ جاتا ہے. تو اس حساب سے کتنا یہ یونیک کنسیپٹ ہے روٹ لیٹر والا. آپ وہ بات سمجھ آئی جو ہم نے کس سیوان میں کی تھی کہ مادے کا جب ہم سیکھنے کے تو ہم الحمدللہ اور وہ جو الفاظ ہیں شروع میں 78,000 تھے وہ بہت کم ہو جائے گا ہمارے لیے انشاءاللہ. جی ہاں سر. مالکا، یملکو، املک، مالکن، مملوکن، ملکن. مالک یوم الدین سورۃ الفاتحہ میں ہم نے پڑھا مالکا کا ترجمہ وہ مالک ہوا. کذابا اس نے جھوٹ بولا. کذابا یکذب، اکذب، کاذبن، مکذوبن، کاذبن. کاذبن اس کا مطلب ہے کانو یکذبون. یہ ہم نے انہی آیات کے اندر سورہ بقرہ کی شروع کی ہیں پوسٹ میں ہم نے یاد پڑھی تھی. کانو یکذبون وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. کانو یکذبون کون سا یہ فعل ہے؟ کانو یکذبون علی مضارع ہے. اس میں جو ہے سر استمراری ہے. استمراری ہے. ماضی، یہ ماشاءاللہ ماضی استمراری ہے. ٹھیک ہے نا، کانو یکذبون، کانا ٹھیک ہے. تو کانو ماضی آیا اس کے ساتھ مضارع کے ساتھ آیا ہوا ہے کانو، تو ظاہر بات ہے یہ ماضی استمراری بنے گا. پاسٹ کنٹینیوس. جی ابو بکر بھائی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر یہ ضربہ کا مجھ سے پچھلی کلاس مس ہو گئی تھی. یہ ضربہ کے حوالے سے آپ سے ایک سوال کرنا تھا. اس کی جو مثال میں لکھا ہے ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا، ٹھیک ہے سر اس کے آخری حرف پہ اوپر زبر ہے. جی جی. آپ نے کس ایوان کے اندر ایک اشارہ سنا تھا یہ والا؟ سر
आप बता सकते हैं इसका क्या मतलब है? सर ये आगे आगे जाके इंशाल्लाह पढ़ेंगे, आएगा, आगे इंशाल्लाह आएगा। हाँ जी, इंशाल्लाह ये अबू बकर भाई इंशाल्लाह। ऐसा है कि ये कंसेप्ट है नहव का। नहव हम राइट जब सर, पढ़ेंगे ना, हम किसी फॉर्म में नहव शुरू करेंगे, इंशाल्लाह। ये कंसेप्ट आएगा कि ये जैसे तो वैसे तो ज़राबा यज़रिबू होता है ना, तो ये यज़रिबा बा पे ज़बर कैसे आ गया है, तो इसकी कोई रीज़न है, इसके पीछे कुछ अल्फाज आते हैं। बाज़ दफ़ा फेल के ऊपर कोई ना कोई हरफ आ जाता है ऐसा जिसकी वजह से फेल की हरकत चेंज हो जाती है, बाज़ दफ़ा इसम में ऐसा हो जाता है। तो ये हरकत की जो तब्दीली है ना इसम के आखिर में या फेल के आखिर में, वो इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे किसी फोर में। वो कंसेप्ट हमें समझ इंशाल्लाह आ रही है कि बहुत सी चीजें ऐसी जिस तरह से किसी इसम के आखिर में ज़ेर आ जाता है, किसी में ज़बर आ जाता है, किसी में पेश आ जाता है, तो वो कोई ना कोई वजह होती है। ठीक है राइट सर, जी। जज़ाकल्लाह। असल में ये याज़रिबू ही है, लेकिन ये पीछे किसी वजह से इसके ऊपर आ गया है ज़बर। ठीक हो गया। अच्छा, कादारा, इसके बाद फिर आता है कादारा यक़दिरु इक़दिर, कादिरुन, कदीरुन भी इसका मसदर आता है, कादिर भी आता है और कदीर। ये कदीर जो वजन है ना इसम फाइल का, ये हमने आगे ये पढ़ा, ये हमने पढ़ा ना, करीम भी एक लफ्ज पढ़ा था हमने, करीम। करीम वो एक कारुमा का एक पैटर्न है, वो हमने मेरे ख्याल में किसी फोर में जाकर पढ़ना है। वो अफेल का एक ही कंसेप्ट है जो हम किसी फोर में पढ़ेंगे। कारुमा, कारुमा का जो हमने ना उसमें इसम फाइल था करीमुन, ठीक है, कदीरुन, करीबुन भी एक इसम फाइल, तो ये भी एक इसम फाइल का वजन है। ठीक है, कादिरुन भी इसका इसम फाइल आता है और कदीरुन भी आता है। मकदूरुन, कदरुन, ठीक है, कादारा वो कादिर हुआ, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। समझ आ गई यहां तक जी? कोई मुश्किल लफ्ज तो नहीं है इसमें। ज़राबा के पैटर्न पर आने वाले अफाल हमने सीखे हैं, राजा, ज़लमा, मलका, कज़बा और कदारा। तो अब हम अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये जो 6 अफाल सीखे हैं जिनके मशक हमने ज़राबा के पैटर्न पर की है, तो कुरान पाक में टोटल 636 बार आए हैं कुरान पाक में। इस एतबार से जो हमने इसको आज के जो लेसन में हमने अफाल सीखे हैं, वो कितने अफाल सीखे हमने, वो टोटल हमने 115 अफाल ऐसे सीख लिए हैं जो कुरान पाक में 1750 बार आए। ठीक है, तो ये सारे ज़राबा के स्टाइल पर हैं। मजे की बात देखें, ये ज़राबा का स्टाइल पर है, तो ज़राबा का स्टाइल अगर हमने सीख लिया, हमें याद हो गया अच्छी तरह से, तो बहुत सारे अफाल, क्योंकि कोई भी फेल आता है ना हमारे सामने, तो हम उसका माजी और मुजारे ढूंढते हैं। माजी और मुजारे हमें पता चल जाए तो हम उसके पूरी पूरी 6 किताबें भी बना लेते हैं, हम उसका पूरा टेबल भी आसानी से अल्हम्दुलिल्लाह बना सकते हैं। ठीक है, बात समझ आ गई ना? तो ये हमने अल्हम्दुलिल्लाह सीख लिए हैं, और इस पे हमने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है और स्माइल पास करना है हमने, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए अरबी बोलचाल में कुछ इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। वैसे तो ये बहुत आसान है, बस इसकी प्रैक्टिस कीजिए जल्दी से अरबी बोलचाल में। कफारा पहला फेर पढ़ा था, कफारा से हल कफरता, मा कफरतु, क्योंकि कफारा करना, इनकार करना, कुफर करना, नाशुक्री करना, इसकी मीनिंग हमने पढ़े हैं काफारा के। तो इसको हम निगेट करेंगे, हम इसको पॉजिटिव में नहीं इसका आंसर देंगे। मा कफरतु, क्योंकि माजी या माजी को मा के साथ करेंगे निगेट, मा कफरतु, मैंने कुफर नहीं किया, मैंने नाशुक्री नहीं की। हल कफरतुम, मा कफरना, हम सबने नहीं। ठीक हो गया। हल तकफुरु, ये मुजारे के साथ है, हल तकफुरु, तो क्या आएगा आंसर इसका? ला अकफुरु। ला अकफुरु, माशाल्लाह। मुजारे के साथ हम निगेट करने के लिए आमतौर पर ला का यूज होता है, ला अकफुरु। हल तकफुरुना, ला नकफुरु, ला नकफुरु, माशाल्लाह। ला नकफुरु, ला के साथ निगेट करेंगे मुजारे में, नकफुरु जमा कर लिया, नकफुरु ये वाला सीगा। ला तकफुर ये नहीं है, ला अकफुर इसका आंसर भी आएगा, क्योंकि जो नहीं है या अमर है उसका मुजारे के साथ ही आंसर आता है। ला अकफुरु, मैं कुफर नहीं करूं। ला तकफुरु, ला नकफुरु। ठीक है जी। माजी, मुजारे और फेल नहीं इसका आ गया।
فعل امر اس کا ہم اس لیے نہیں بنائیں گے کیونکہ یہ فعل ایسا ہے، اس کے میننگ ہی ایسے ہیں جو ہم کسی کو اس کا آرڈر نہیں دے سکتے۔ عربی بول چال میں دوسرا فعل ہے حل صدقتا، صدقہ سے ہے ام نام صدق صدقتو، نعم صدق، اس کو ہم پوزیٹیو میں اس کا آنسر کر سکتے ہیں نام کے ساتھ، حل صدقتم، نعم صدقنا، نعم صدقنا، حل تصدقو مضارع کے ساتھ ہے، نعم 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 أصدق. أصدق، نام اصدقو، ماشاء اللہ، حل تصدقون، نعم نصدق، نعم نصدق، نام نصدقو، ماشاء اللہ، تصدقون کا کیا ہے، نصدق کے ساتھ اس کا آنسر آئے گا۔ اس دک، یہاں آرڈر کر رہے ہیں امر، اس دک أصدق، سوف اصدقو، ماشاء اللہ، مضارع کے ساتھ امر کا جو آنسر ہے وہ بھی مضارع سے آئے گا، اصدقو، اصدقو، یہ کوشچن ہے، نصدق، نصدق نصدق نصدق. نصدقو، ماشاء اللہ، ٹھیک ہے جی، سادہ کا فعل سمجھ آ گیا آپ کو، عربی بول چال میں ہم نے اس کی پریکٹس کی ہے، فعل ماضی، مضارع اور فعل امر کے ساتھ۔ اس کا آگے دوسرا فعل ہے حل تشعرو، یہ تشعرو جو ہے نا یہ آ جائے گا مضارع، حل تشعرو، نعم نعم أشعر، نعم اشعر، یہ والا اشارہ اشعر، نعم اشعر، حل تشعرون، کیا آپ سب شعور رکھتے ہیں؟ نعم نشعر، ہم نشعر، ماشاء اللہ۔ تو عربی بول چال کے اندر یہ منافقین کے بارے میں یہ بات ہم کر رہے ہیں، یہ ذہن میں رکھتے ہوئے ہم نے جواب دینا، حل فسقو، کیا انہوں نے یعنی منافقین نے فسق کیا، نعم فسقو، حل یفسقون، کیا وہ فسق کرتے ہیں، نعم یفسقون، نام کے ساتھ آنسر کریں گے۔ ظالمہ کا فعل ہم نے پڑھا تھا، حل ظلمتا، ما ظلمتا، ظلم کرنا بھی اچھی بات نہیں، سے ہم اس کو کیا کریں گے، ما ظلمتو، میں نے ظلم نہیں کیا، یہ اس کو نگیٹ کریں گے اس فعل کو، حل ظلمتم، ما ظلمنا، ما ظلمنا، Who did it? حل تظلمو، لا لا أظلم، أظلم. لا باقی مشق کا اظلمو، بچے ظالمہ سے اظلم خمال ہوگا، کا پخلا کا فعل مضارع، ٹھیک ہے، بیبی حل تظلمون، نعم نظلم، لا لا نعم نظلم، لا نظلم، لا نظلم. لا نظلم، ٹھیک ہے جی، نہ بچے اس نے راضی یہ نیٹ نشتا مائک کائنڈلی میوٹ کر لیں، ادھر مائک میوٹ کر لیں بردر۔ حل تظلمون، نام سوری، لا نظلمو، دیکھیں جب اس طرح کی بیچ میں بات آتی ہے تو بندے کی توجہ ہٹ جاتی ہے نا، ٹھیک ہے، کوشش کریں جب آپ بات کر رہے ہو مائک کو انمیوٹ کریں تو آپ کے پاس کوئی آواز نہ ہو۔ لا تظلم، لا تظلم، لا اظلمو، ٹھیک ہے جی، لا تظلمو، تم سب نہ ظلم کرو، لا نظلم، یہ نظلمو کا صیغہ آئے گا، ہم سب ظلم نہیں کریں گے۔ کذبا فعل ہم نے پڑھا تھا، حل کذبتا، تو یہ بھی ایسا فعل ہے اس کو ما کذبت، یہ ما کے ساتھ ہم کریں گے اس کو بھی، حل کذبتم، ما کذبنا، ما کذبنا، حل تکذبو، لا لا اکذبو، یعنی کہ اب ہاں اس کو ہم مضارع کے ساتھ اس کا آنسر دیں گے، ٹھیک ہے، لا حل تکذبون، لا نكذب، لا نکذب، لا نکذب، ٹھیک ہے جی، حل تک لا تکذب، کیا آنسر آئے گا، لا اکذب، لا اکذب، ماشاء اللہ، لا اکذب، لا تکذبو، تم سب مت جھوٹ بولو، لا نکذب، لا نکذبو، ہم سب جھوٹ نہیں بولیں گے، ماشاء اللہ سے۔ حل ترجع، رجع سے ہے، حل ترجع الی اللہ، کیا ترجمہ ہوگا، ترجع، أرجع إلى الله. رجع یرجع ترجع، کیا آپ لوٹو گے اللہ کی طرف،
अम अर्जिउ रजू इल्लल्लाह। करोगे या करते हो? नाम ना अर्जी, मैं अल्लाह की तरफ और तो भाई रजू करूंगा। ठीक है जी। हल तरजिऊना इलल्लाहि, अम क्या अर्जिउ इल्लल्लाह। नाम नरजिउ इलल्लाह, माशाल्लाह आप लोग एक्सपर्ट हो इसके अरबी बोलचाल में, आपकी अच्छी मशक होगी माशाल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपके जो अफ़ाल थे हमने पढ़े उनकी प्रैक्टिस कर ली है। ये जो आपके सामने टेबल है इसके अंदर आपने ये जो ज़ाराबा के और नासरा के स्टाइल पर आने वाले अफ़ाल हमने पढ़े हैं, इनकी प्रैक्टिस करनी है। वर्कबुक में आपको ये दिए गए हैं, आपने इसके फिर माजी, मुज़ारे, फिर अमर, इसम फाइल, इसम मफ़ूल लिखना है। मस्तर ऑलरेडी लिखा होगा और आखिर में वर्कबुक में दिया होगा, मेरा ख्याल है कि माजी का तर्जमा लिखें या मस्तर का तर्जमा, जो भी दिया गया वो आपने लिखना होगा। ठीक है जी। तो ये अफ़ाल यहाँ तक हैं, नासरा और ज़ाराबा के स्टाइल पर आने वाले अफ़ाल हैं। इनको आप गौर से देखिए और इसकी वर्कबुक में प्रैक्टिस करें। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा भी हमने मुकम्मल किया। 4C, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा डी। आप सबको खुशामदीद। मुत्तकीन काफिरीन का तज़किरा हुआ, कुरान की दावत और आखिर में आदम इस्लाम का तज़किरा होगा इंशाअल्लाह। जो सबसे पहले इंसान थे जिनको हिदायत मिली, और इन 5 सफ़ात जो हमने शुरू किए थे कोर्स 2 में, आज इंशाअल्लाह 4 सफ़े मुकम्मल हो जाएंगे। उसका आखिरी इशारा पढ़ना है। इन 5 इशारात को, 5 जो सफ़े हैं इनके इशारात को फिंगर टिप्स पर हम इस तरह याद करते हैं। पहले 3 सफ़े के इशारात को मुख्तसर अल्फाज में याद कीजिए: तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। दूसरा सफ़ा काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। तीसरा सफ़ा है आग, बारिश, दावत, चैलेंज। पहले 3 सफ़ात हमने पढ़े, चौथा सफ़ा शुरू करते हैं आज। उसका आखिरी इशारा है। चौथे सफ़े के इशारात को एक बार हम फिंगर टिप्स पर रिवाइज कर लें। वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। तो ये 4 इशारात हैं। इनमें हमने पहले 3 इशारात पढ़ लिए। आज के जो इशारा है चौथा, उसका तारफ लेते हैं। इससे पहले जो आयात गुजरी हैं उनमें कुरान की दावत को बयान करते हुए अल्लाह ताला ने हमें सिर्फ उसकी इबादत करने का हुक्म दिया है कि सिर्फ उसी की इबादत करो। यही कुरान का जो चैलेंज था, और उसके बाद दावत दी गई चैलेंज के बाद। तो अब अल्लाह ताला उन्हीं चीज़ों को मुख्तलिफ असलूब के अंदर बयान कर रहे हैं जो दावत दी थी कुरान के ज़रिए से। तो चौथा इशारा है कुफर कैसे। आइए आज की जो आयात है इनके असबाब को पहले देखते हैं कि हम अल्लाह ताला के साथ कुफर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा जीना, मरना और हमारा दोबारा उठना, जिंदगी मरने के बाद दोबारा उठना, सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। एक ये वजह। दूसरी वजह क्या है कि हमें अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। और तीसरी वजह है कि आरामदेह ज़िंदगी जो हमें मिली हुई है उसको गुजारने के लिए ज़रूरियात की तमाम चीज़ें अल्लाह ताला की ही तरफ से अता की। और चौथी वजह क्या है कि अल्लाह ताला को हर चीज़ का इल्म है, यहाँ तक कि हमारे जो ख्यालात हैं, हमारी जो सोच है, हमारे जो आमाल हैं, हमारे दिल में जो भी बात आती है उस सबको अल्लाह ताला अच्छी तरह से जानता है। तो ये वजूहात जो बयान हुई हैं आज की आयत में, इससे हमें ये पता चलेगा कि अल्लाह ताला का हम इनकार नहीं कर सकते। तो ये आज की आयत के असबाब हैं। और हम देखते हैं कुरान कितना आसान है। आज की जो आयत है इनमें कुछ ज़्यादा अल्फाज नए नज़र आ रहे हैं। हर लाइन में एक में 2 हैं, 4, 3, 2 इस तरह से। तो तकरीबन 3 या इससे कम ही नए अल्फाज मिलेंगे इन आयत में। अब किसी जगह पे ज़्यादा है। अच्छा, नए अल्फाज जो हम कहते हैं, नए अल्फाज से क्या मतलब होता है? नए अल्फाज से मुराद ये होता है कि
آیات میں ہم نے پہلے یہ والے الفاظ نہیں دیکھے. ہو سکتا ہے کہ وہ الفاظ جو ہم نئے کہہ رہے ہیں جن کو وہ ہمیں پہلے سے ہی ویسے آتے ہوں ہمیں، یا کہیں اور جگہ سے ہم نے سنے ہوں، یا ہم نے اپنی لینگویج میں پہلے ان الفاظ کو استعمال کیا ہوا ہو. تو آیات میں پہلے نہیں آئے اس لیے وہ نئے الفاظ کہلاتے ہیں. بہرحال انشاءاللہ ہم اس کو فریز کے ذریعے سے سیکھیں گے. ترجمہ اور تشریح دیکھنے سے پہلے آج کی جو پہلی آیت ہے اس کو سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فأحیاکم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. کیف تکفرون باللہ، کیف کیسے، کیف کہتے ہیں کیسے، کس طرح، یہ کیسے ہو سکتا ہے. ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں کیسے ہو سکتی ہے یہ بات. کیفا کیسے، تکفرون تم انکار کرتے ہو. تکفرون کافارہ سے، کفارہ کا پھر ہم نے پڑھا ہے کافارہ یکفرو، تکفرو، تکفرون. کیسے تم انکار کرتے ہو باللہ اللہ کا. کفارہ کا ہم نے معنی پڑھا ہے کفر کرنا، انکار کرنا، ناشکری کرنا. تو یہاں اس کا معنی ہے انکار کرنا. کیسے تم انکار کر سکتے ہو باللہ اللہ کا. وَكُنْتُمْ واو کا معنی ہم نے اب تک پڑھا ہے اور واو کا معنی ایک آتا ہے حالانکہ. واو حال کے لیے بھی آتا ہے. تو واو کا ترجمہ جہاں پر اور ہم نے پڑھا ہے اور وہاں پر واو کا ترجمہ حالانکہ بھی آتا ہے. وَكُنْتُمْ حالانکہ تم تھے. کنتم کانا فعل سے ہے، کانا، کانو، کنتا، کنتم حالانکہ تم تھے، امواتن بے جان، حالانکہ تم بے جان تھے، تمہارے اندر کوئی جان نہیں تھی، تمہاری جو سچویشن تھی. وَكُنْتُمْ امواتن تم بے جان تھے. فَأَحْيَاكُمْ فَأَحْيَاكُمْ فَأَحْيَا یہ تین ٹکڑے ہیں. فا پھر احیا اس نے زندہ کیا. احیا اس نے زندہ کیا. احیا ایک فعل ہے، ہم نے ابھی یہ نہیں پڑھا نہیں ہے، یہ کسی 3 میں ہم جا کے پڑھیں گے. احیاکم تمہیں، پھر اس نے فا پھر احیا اس نے زندہ کیا تمہیں، کم تم کو. پہلی بات کیا ہوئی؟ وَكُنْتُمْ امواتا تم مردہ تھے، تم بے جان تھے، تم اس نے تمہیں زندہ کیا. ثم پھر یمیتکم، یمیتو یہ ماتا کا فعل ہم نے پڑھا تھا قالا کی طرح. قالا یقولو ماتا یموتو، اسی سے یمیتو آ رہا ہے. یمیتو وہ موت دے گا، کم تمہیں، یہ 3 ٹکڑے ہوئے. پھر وہ موت دے گا تمہیں. ثم پھر یعنی موت دینے کے بعد دوبارہ پھر کیا ہوگا؟ ثم یحییکم پھر وہ زندہ کرے گا. یحیی یہ فعل مضارع ہے، یہ فعل ہم پڑھیں گے کسی 3 میں مزید بھی کا افعال میں سے آتا ہے. یحییکم پھر وہ زندہ کرے گا تمہیں، یعنی وہ دوبارہ زندہ کرے گا، مارنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا. ثم یہ دیکھیں نا، ثم یمیتکم ثم یحییکم یعنی کہ مارنے کے بعد پھر تمہیں زندہ کرے گا. تو یہ سمجھ آگے ہمیں بات کے مرنے کے بعد دوبارہ جو زندگی ہے وہ بھی ایک مرحلہ ہے. ثم الیہ پھر اس کی طرف، ثم پھر الیہ اس کی طرف، اسی کی طرف یعنی اللہ کی طرف ہی ترجعون تم لٹائے جاؤ گے. راجع کا پھر ہم نے پڑھا تھا نا، راجع یرجعو، یرجعون مضارع کا شکل ہے نا، یرجعون. ترجعو ترجعون، یہ ترجعون سے یہ ایک فارم ہے جو ہم پڑھیں گے اس کورس کے آخری لیسن میں. ایک کنسیپٹ ہے پیسو وائس کا، فعل مجہول کا. ٹھیک ہے، تم لوٹائے جاؤ گے، تم لوٹائے جاؤ گے. ثم الیہ ترجعون پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ. راجعون ہم استعمال کرتے تھے الیہ، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ اسی سے ہے. ٹھیک ہے، اور ایک آیت ہم نے پڑھی تھی صم بکم عمی فہم لا یرجعون، یہ بھی ہم نے آیت سورہ بقرہ کے شروع میں پڑھی.
پہلا جو فریز ہے اس کا آیت کا، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم، ہم خاک تھے، یعنی کہ انسان اپنی پیدائش سے پہلے کی جو حالت ہے اس کو دیکھے تو انسان یہ مردہ حالت میں تھے، ایک خاک تھے، ایک مٹی تھے، اور مختلف قسم کے جو ذرات تھے خوراک کے اس کی شکل میں تھے، تو اللہ نے اس سے ہمیں ایک زندہ انسان بنایا، زندہ ہم نے اللہ نے ہمیں زندہ انسان بنایا، ہمیں اللہ نے زندگی عطا کی۔ تو عربی میں اندر جو چیز ہر اس چیز کو میل کرتے ہیں جو بے جان ہو، تو ہم اموات کا لفظ جو یہاں پہ استعمال ہوا ہے نا، وہ اموات میت تھے، بے جان چیز کو میت کہتے ہیں۔ تو ہم چونکہ بے جان تھے پیدائش سے پہلے، ایک بے جان شکل میں تھے، تو اللہ نے ہمیں زندگی عطا کی۔ ثم یمیتکم، پھر وہ ہمیں موت دے گا، صرف اللہ ہی جانتا ہے کہ ہم کب اور کیسے مریں گے۔ یعنی زندگی تو اب جو جیسے اب ہم زندہ ہیں، ہمارا یہ جو دوسرا عالم ہے، ایک عالم ارواح میں تھے ہم، عالم دنیا میں ہم آگے، اب عالم ارواح سے عالم میں دوسرے جہان میں آگے۔ اس کے بعد ایک عالم برزخ ہے۔ عالم برزخ کیا ہے؟ وہ جو قبر کی زندگی ہے۔ اس کے بعد پھر چوتھا مرحلہ ہے عالم آخرت ہے، جو چوتھا جہان ہے، جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں موت دے گا۔ اب کب موت دے گا، کیسے موت دے گا، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر کہا کرتے تھے کہ لذتوں کو کاٹنے والی یعنی موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کیا۔ زندگی کے بعد ایک مرحلہ ہے موت کا، جب یہ زندگی ختم ہو جائے گی، یہ آخرت کی زندگی کے مقابلے میں جو تھوڑی سی زندگی ہے، تو اس زندگی کے بعد موت آنے والی ہے۔ جب یہ زندگی ختم ہوگی تو اگلا جو مرحلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اس موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ثم یحییکم، ہم اللہ کا انکار نہیں کر سکتے، اللہ کا انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا جینا اور مرنا اللہ ہی کی ہاتھ میں، یعنی کہ ہمیں پہلے ہم بے جان تھے، اللہ نے زندگی دی، پھر مارے گا، پھر دوبارہ زندہ کرے گا۔ یہ ہمارا جو زندگی ہے موت کا سارا ہمارا یہ سرکولیشن اس کی ہے، وہ ساری کی ساری یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، کب کسی نے مرنا ہے اور کس وقت مرنا ہے، کیسے مرنا ہے، یہ سارے کا سارا اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ کا انکار نہیں کر سکتے، یہ کسی اور کے اختیار میں چونکہ یہ چیزیں ہے نہیں ہیں، اس لیے ہم اللہ کا انکار نہیں کر سکتے۔ ثم الیہ ترجعون، ہمیں اللہ کے پاس واپس لوٹنا ہے، اس لیے ہمیں لاپرواہی ہم نہیں کر سکتے، چونکہ ہم نے واپس اللہ کی طرف جانا ہے۔ ہم اس دنیا کی رنگین زندگی کو دیکھتے ہوئے ہم آخرت کو نہ بھولیں، اپنی موت کو نہ بھولیں، کہ ہم اس دنیا میں رہ کر کہ فرعون نہ بن جائیں، کہ ہم جو ہے نا وہ اتنے بڑے بڑے ظالم نہ بن جائیں، جابر نہ بن جائیں، بلکہ ہم اپنی زندگی کو اس طرح گزارے کہ جیسے ایک مسافر کی زندگی ہوتی ہے۔ اگر ہمارے پاس اختیارات ہیں، ہم کوشش کریں کہ ان کو ہم اپنے اختیارات کو ایک عاجزی کے ساتھ ہم استعمال کریں، اس کے ذریعے سے ہم اپنے اختیارات کے ذریعے سے ہم ظالم نہ بن جائیں، ہم کہیں فرعون نہ بن جائیں، کیونکہ ہم نے مرنا بھی ہے۔ تو موت کو اگر ہم یاد رکھیں گے تو ہم کبھی بھی ایسے عمل نہیں کر سکتے۔ تو ہم نے اللہ کے بعد، مرنے کے بعد اللہ کے پاس ہی لوٹ کر جانا ہے۔ تو آئیے اس آیت کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں تاکہ اس کا ترجمہ ہمیں اچھی طرح سے یاد ہو جائے۔ کیف تکفرون باللہ، کیسے تم انکار کرتے ہو اللہ کا، وکنتم امواتا، حالانکہ تمہاری کیا سچویشن تھی، تم کس حالت میں تھے، کنتم امواتا، کہ تم بے جان تھے، فاحیاکم، پھر اسے تمہیں زندہ کیا، ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں موت دے گا، ثم یحییکم، پھر تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف ہی تم نے لوٹ کر جانا ہے۔ تو ساری اپنی یہ جو اپنی زندگی کی جو سرکولیشن ہے، اپنی جو ساری کنڈیشن ہے اپنی، یہ دیکھ لو، اس کو غور کر لو، تو تم اللہ کا انکار اس کے بعد نہیں کرو۔ الحمدللہ ہم نے یہ پہلی آیت سیکھی ہے۔ تو دوسری آیت آج کے سبق کی دیکھتے ہیں، اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ دعوت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء سبع سماوات وهو بكل شيء عليم۔
हुवा अल्लज़ी, हुवा वो, अल्लज़ी वो जो, दोनों का तर्जुमा एक है, हुवा का माना भी वो है, अल्लज़ी वो जो। तो ये दो जो अल्फाज लाए हैं एक मीनिंग को अदा करने के लिए, ये एम्फेसिस पैदा करने के वही है, यानी अल्लाह जिसका पिछले आयत में तज़किरा हुआ कि अल्लाह ही तुम्हें जिंदगी और मौत का मालिक है, उसी की तरफ लौट कर जाना है। तो आगे उसी आयत की तशरीह है कि अल्लाह कौन है, अल्लाह वही है, हुवल्लज़ी वही है जिसने खालका पैदा किया, खाला का फिर हमने पढ़ा खाला का या खुलुकु नस्ल या नस्ल से, खाला का जिसने पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, अल्लाह वही है जिसने पैदा किया तुम्हारे लिए, माँ वो जो कुछ भी है फिल अर्ज़ी ज़मीन में, जमीयन सब का सब, ये ज़मीन में जो कुछ भी है उसने वो तुम्हारे लिए पैदा किया, उसने तुम्हारे लिए पैदा किया, खाला का उसने पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, माँ जो कुछ भी फिल अर्ज़ी ज़मीन में है, जमीयन सब कुछ। सुम्मा फिर, सुम्मा का तर्जुमा हम पढ़ चुके हैं, फिर इस्तवा, इस्तवा मुतवज्जे हुआ, ये फिर माजी है, हमने फिर ये पढ़ा नहीं है, इस्तवा वो मुतवज्जे हुआ, इला समा आसमान की तरफ, इला मैंने तरफ, आसमा समा आसमान, वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ, फसव्वाहुन्ना, फस फा का माना क्या है, फस सव्वाहुन्ना, ये वाली आयत के टुकड़े हमने पढ़ लिए थे पहले, फसव्वाहुन्ना, फसव्वा ये 3 टुकड़े हैं, फा सव्वाहुन्ना, हुन्ना ये इस ऐसे ही है जैसा कि हमने पढ़ा ना, हुवा हुम जो था ना वो तो मुज़क्कर के लिए था ना, हुआ वो एक शख्स, हुआ हुम वो सब, ठीक है। एक हुन्ना भी आता है, हुन्ना की जो ये भी ज़बायर है इसी तरह की, ये मोनस के लिए आता है, ये किसके लिए आता है, मोनस के लिए आता है। हम ये ज़मायर पढ़ेंगे किसी और में, जब हम नाहव शुरू करेंगे वहां पे हम ये चीजें पढ़ेंगे कि हुन्ना वो सब औरतें, ठीक है। तो यहाँ पर ये वो सब के से मुराद यहाँ पे समावात है, आसमान, वो ज्यादा आसमान जो है, फसव्वा हुन्ना, बस उसने बराबर कर दिया, हुन्ना उनको, इन आसमानों को, सबआ समावात 7 आसमान, सबा कहते हैं 7 को, ये जो काउंटिंग है 7 को कहते हैं सबआन, सबउन कहते हैं 7 को, समावात असमा की जमा है समावात, ज्यादा आसमान। तो फसव्वा हुन्ना, बस उसने बराबर कर दिया, हुन्ना उनको, सबआ समावात 7 आसमान, वह हुआ और वो, यानी अल्लाह, बिकुल्ली हर चीज, बिकुल्ली, बिकुल्ली ये 2 टुकड़े हैं, बिकुल्ली हर एक के साथ, बिकुल्ली शैइन हर चीज के साथ, अलीमुन जानने वाला, इन हर चीज को जानने वाला है अल्लाह ताला, हर चीज को अलीम कहते हैं, जानने वाला, खूब जानने वाले को, एक कहता है आलिम जानने वाला, अलीमा फिर हमने पढ़ा, आलिमा या आलमु जानना, तो आलिम कहते हैं जानने वाले को, ठीक है, अलीम खूब जानने वाले को, यानी कि बारीकियों के साथ जानने वाले, अल्लाह ताला हर चीज को बारीकियों के साथ जानते हैं, वह हुवा बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो हर चीज को जानने वाला है। पहला टुकड़ा आयत का है, हुवल्लज़ी खालका लकुम मा फिल अर्ज़ि जमिया, ये अल्लाह ताला की सिफात बयान हो रही हैं कि अल्लाह जिसका सबका आयत के अंदर जिक्र हुआ कि अल्लाह की तरफ ही तुमने लौट कर जाना है, तो फिर ये भी सुन लो कि अल्लाह कौन सी ज़ात है, अल्लाह की जो ज़ात है वो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन में जो कुछ है उसने तुम्हारे लिए पैदा किया। ये अल्लाह ताला का फजल और करम है कि उसने हमारे लिए ज़मीन को बनाया और फिर उस पर हमारी ज़रूरियात को की हर चीज़ को पैदा कर दिया, ज़मीन को हमारे लिए बनाया, और उसके बाद ज़मीन का हम पढ़ चुके हैं, अल्लाह ने हमारे लिए ज़मीन को बिछौना बना दिया और आसमान को छत बना दिया, हमने ये पहले पढ़ा। तो अल्लाह ताला का फजल है कि उसने हमारे लिए ज़मीन को बनाया, उसके बाद हमारी सारी जो ज़रूरियात है उसको भी ज़मीन में रख दिया, और हमें इस हवाले से हमें फिर अल्लाह ताला का खूब शुक्र अदा करना चाहिए। ये अल्लाह ताला की सिफात बयान हुई, और अल्लाह ताला ने ये जितनी भी चीज़ें हैं उनका एक ख़ास तौर पर अल्लाह ताला ने एहतमाम फरमाया कि उनको एक मुनासिब अंदाज में बनाया। मुनासिब अंदाज में बनाने का क्या मतलब है कि जितने भी अगर फल है उसको देखें ऐसे, वो ऐसे बनाए कि वो फल हमारे हाथ में आ सकते हैं, हम उसको लेकर खा भी सकते हैं, मुँह में डायरेक्टली भी हम उसको खा सकते हैं काटने के बगैर भी। तो अल्लाह ने उनके साइज़ ऐसे बनाए, उनके जायके ऐसे बनाए, ये नहीं कि वो बहुत लंबा जो है ना वो कोई फल होता उसको हम खा ही ना सकते, उसको हम उठा ना सकते। तो ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने एक ख़ास तरीके से अल्लाह ताला ने बनाई हैं,
جو ہمیں فائدہ دیتی ہے۔ تو دوسری جو بات ہے اللہ تعالیٰ کی ایک اور صفت بیان کی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بنایا اور پھر بنایا نہیں خالی ان کو ایسے برابر کر دیا کہ ان کو 7 آسمان بنا دیے اور اس کو سوا ہونا کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کو برابر کر دی، اس کے اندر جو چاند ستارے سب کچھ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بنا دیے۔ اللہ تعالیٰ نے وسیع آسمان جو بنایا جس میں کروڑوں ستارے ہیں اور اس کے اوپر 6 آسمان یعنی پورے 7 آسمان اللہ تعالیٰ نے بنا دیے، ٹھیک ہے۔ ایک آسمان ہمیں نظر آتا ہے، اس کے اوپر 6 آسمان اور ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کی جو نشانیاں ہیں اس کو ہم اگر غور کریں تو ہمیں یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کا انکار کر سکیں یا اس کی کسی صفات کا انکار کر سکیں، ٹھیک ہے۔ تو اس ٹکڑے پر غور کریں اگر ہم، یہ جو ٹکڑا ہے آیت کا کہ اللہ نے آسمان بنایا پھر ان کو 7 آسمان بنا دیا، ایک آسمان جو ہمیں نظر آتا ہے وہی اتنا بڑا ہے کہ اس کی حدود ہمیں نہیں نظر آتی کہ کہاں پہ آسمان ختم ہوتا ہے، تو اس کے اوپر اور 6 آسمان اور ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کا عرش ہے، پھر یہ سارا جو نظام اللہ نے بنا دیا ہے ہمارے لیے، تو ہم نے ان سب چیزوں کو اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں سمجھنا ہے اور ہم نے اس پہ غور کرنا ہے، اور اس غور کرنے کے بعد ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو منوان اس پہ عمل کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھے جو کچھ بھی بنایا ہے وہ ہماری رہنمائی کے لیے بنایا ہے اور ہماری صورت کے اللہ تعالیٰ نے ساری چیزیں بنائی، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے تمام نعمتوں کو دیکھنے کے بعد۔ وہ بکل شیء علیم، اور وہ اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کی ہر حرکت کو جانتا ہے، ہر چیز سے واقف ہے۔ یہ ساری صفات اللہ تعالیٰ کی ہم جانتے ہیں، مانتے بھی ہیں، تو اس لیے ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا انکار کریں۔ آئیے ان آیت کو دوبارہ سے پڑھتے ہیں تاکہ اس کا ترجمہ یاد ہو جائے۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوی الی السماء فسواہن 7 سماوات وہو بکل شیء علیم۔ آئیے دونوں آیات کا ترجمہ دیکھتے ہیں با محاورہ۔ تم کس طرح اللہ کا کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے تو اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا اور پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے پیدا کیا جو زمین میں ہے سب کا سب، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر ان کو ٹھیک بنا دیا 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ ترجمہ سمجھ آ گیا الحمدللہ۔ آئیے ان کے اسباق دعا اور پریاز کو دیکھتے ہیں۔ اسباق ہم نے پہلے دیکھے، دوبارہ بھی اب دیکھتے ہیں اسباق کو تاکہ ہمیں اچھی طرح سے سمجھ آ جائیں اور یاد ہو جائیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا جینا مرنا اور ہمارا دوبارہ جی کر اٹھنا سب اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، اور ہمیں اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے، اور آرام دہ زندگی گزارنے کے لیے جتنی بھی ضروریات ہیں ساری کی ساری اللہ نے عطا کی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، یہاں تک کہ ہمارے خیالات، سوچ اور ہمارے اعمال کو بھی اچھی طرح سے جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا انکار جو ہے ضروری نہیں کہ ہم اس کی ذات کا انکار کریں یا کسی صفات کا ہی انکار کریں، یہ تو ہم مانتے ہیں، سب جانتے بھی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان کا بھی انکار نہیں کرنا، نہ اپنے عمل سے نہ اپنی زبان سے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے جو بتائے ہوئے طریقے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں ہر زندگی کے شعبے میں، کہ اس میں یہ حکم ہے، عبادات ہیں، معاملات ہیں، معیشت ہے، معاشرت ہے، ساری کی ساری چیزوں کے اندر اخلاقیات میں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے ان حکموں کا بھی ہم انکار نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ دعا کیا کرنی ہے؟ آج کی آیت کو پڑھنے کے بعد، ان کا مطالعہ اور کرنے کے بعد ہمیں یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان میں زیادتی کی نیت سے تیری مخلوقات میں غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کہ میں تیری مخلوق میں غور کروں کہ جس سے میرے ایمان میں زیادتی ہو جائے، اور ہمارے دلوں کو اپنی عظمت سے بھر دے، اور ہمیں ہمیشہ اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اپنا احتساب کرنا ہے اس سے پہلے زندگی کا اور آئندہ زندگی کا پلان کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں آسمانوں اور زمین کے پیدا کیے جانے پر غور کروں گا۔ اگر ہم اس پر اللہ تعالیٰ کی جو بنائی ہوئی نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو تخلیق ہے، اس پہ اگر ہم تھوڑا سا بھی غور کریں دن میں کسی وقت بھی، ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کتنا بڑا خالق ہے، اللہ تعالیٰ کتنا بڑا تخلیق کرنے والا ہے، کریٹر ہے، اس سے بڑا کوئی بھی کریٹر نہیں ہو سکتا۔
تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی جب یہ ساری کی ساری چیزیں ہمیں یاد رہیں گی، ہمارے ذہن میں حاضر رہیں گی، تو ہم انشاءاللہ اس کی عبادت کی طرف بھی راغب ہوں گے اور اس پر ہم انشاءاللہ پابندی کریں گے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے دیکھتے ہیں اسماء اور افعال کو۔ اسماء کون سے ہیں ان آیات کے اندر؟ امواتن، امواتن جمع ہے میت کی۔ امواتن کس کی جمع ہے؟ میت کی جمع ہے اموات۔ اور الارض ہم نے پہلے بھی دیکھا، ارض کی جمع آتی ہے اراضی، اور ایک پھر ہے السماء، السماء آسمان کو کہتے ہیں، اور جمع آتی ہے سماوات، سماوات آگے استعمال بھی ہوا ہے اسی آیت میں۔ شیئن، شیئن کسی شے کو کہتے ہیں، ہر چیز، بکل شیء ہر چیز، اشیاء اس کی جمع آتی ہے۔ تو یہ سارے کے سارے جمع جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ کون سی جمع ہیں؟ جمع ہم نے دو طرح کی پڑھی ہے۔ تو یہ مونس کی جمع ہے۔ یہ جمع جو ہیں یہ ٹوٹی ہوئی جمع ہے، جو ہم نے کورس 1 میں ایک بات پڑھی تھی نا، ایک ہے وارن یان جمع سالم، اور ایک ٹوٹی ہوئی جمع۔ ٹوٹی ہوئی جمع جو ہے اس کے اوزان ہم آگے اسی کورس کے اندر آخری جو لیسن ہے اس میں ہم پڑھیں گے تفصیل۔ آئیے دیکھتے ہیں افعال ان آیت کے اندر کون سے افعال ہیں۔ تکفرونا ایک کافرہ کا فعل ہے، بہت آسان، 6 چابیاں اس کی۔ کافرہ، یکفر، اکفر، کافر، مکفور، کفر، ناصارہ سے آتا ہے۔ یہ صحت مند حروف والے افعال ہم دیکھ رہے ہیں۔ رجع ابھی ہم نے پڑھا لاسٹ کلاس میں، رجع وہ لوٹا، یرجع ارجع، راجع ڈیش اور رجوع اس کا مصدر آتا ہے، رجع وہ لوٹا۔ اس کے بعد ہے خالقہ، خالقہ ناصرہ سے ہے، خالقہ یخلق، اخلق، خالق، مخلوق اور خلق۔ یہ تھے وہ افعال جو صحت مند حروف والے افعال ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کمزور افعال کون سے ان آیات میں آئے ہیں۔ کنتم کون سا فعل ہے؟ کانا مشہور فعل ہے جو قرآن پاک میں بہت زیادہ مرتبہ آیا ہے۔ یہ کانا کس باب سے آتا ہے؟ فاتحہ سے، ناصرہ سے، ضربہ، سامیہ، ناصرہ ناصرہ سے، ناصرہ سے۔ باب نصر ہے، کوڈ اس کا قال ہے، کانا یکون، کن، کائن، ڈیش اور کون۔ کانا ہو گیا، اس کے بعد ہے کون سا فعل ہے؟ کوئی نہیں ہے۔ ویسے ماتا بھی تھا، وہ بھی ہم نے کالا کی طرح ہی پڑھا ہے، ماتا یمیتو، لیکن وہ اور چیز ہے۔ ماتا یموتو ہے، یہ یمیتو اور چیز ہے، یہ مزید فی میں آگے آئے گا۔ الحمدللہ ہم نے کمزور افعال دیکھے ان آیات میں آنے والے۔ اس کے ساتھ ہمارا قرآن کا جو حصہ تھا 4D وہ مکمل ہوا۔ قرآن کا حصہ مکمل کرنے کے بعد ہم شروع کریں گے اس کا گرامر۔ قرآن کے حصے میں کوئی لفظ کسی کو سمجھ نہ آیا تو وہ پوچھ سکتے ہیں جب تک ہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ سر۔ جی وعلیکم السلام۔ آسمان جو ہے سر، یہ اردو میں ہمارا جو مذکر ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ عربی میں یہ مؤنث ہے، آسمان جتنے بھی۔ یہ مؤنث ہے۔ ٹھیک ہے سر۔ اور شجر جو ہے وہ بھی مؤنث ہے۔ شجر، شجر بھی مؤنث ہے۔ یہ اصل میں مؤنث کی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، جیسا کہ ہم نے پڑھی ہے نا، آخر میں تا ہوتا ہے یا الف تا ہوتا ہے، یہ مؤنث کی ہم نے جو علامت پڑھی ہوئی ہے، مسلماتن، مسلماتن ہم نے پڑھی ہوئی علامتیں اس کی۔ تو کچھ مؤنث ایسے ہوتے ہیں جو جس کو ہم کہتے ہیں مؤنث سمائی، سنی ہوئی مؤنث ہیں، جو عربوں نے بطور مؤنث کے ہی استعمال کی ہے۔ قرآن پاک میں بھی ایسے استعمال ہوئی ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ سسٹر بشرا، جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم سر یہ جو ابھی ہم نے پڑھا فَأَحْيَاكُمْ، اس میں احیا جو ہے اور یحییکم، یہ امر کا اور مضارع کا صیغہ ایک ہی فعل کا؟ نہیں، فعل ایک ہی ہے، لیکن احیا جو ہے وہ ماضی ہے، یہ والا اشارہ ہے ماضی کا احیا، اور یحیی جو ہے نا یہ والا اشارہ ہے مضارع کا۔ احیا ماضی ہے، ماضی کا پہلا ہے، اور یحیی مضارع کا پہلا ہے۔ لیکن یہ جو پیٹرن ہے نا ہم نے نہیں پڑھا، یہ مزید فی کا پیٹرن ہے، ہم کورس 3 میں لا کے پڑھیں گے۔ ٹھیک ہوگا۔ ٹھیک ہے جی۔ جی سر۔ چلیں آپ گرامر شروع کرتے ہیں۔ سر میرا سوال ہے ابھی۔ جی بردر، آپ کا آئی فون نام آ رہا ہے، کوئی نام آپ آئی بتائیں فون گے؟ نوید سلیمی سر۔ نوید سلیمی، جی جی بردر نوید۔
सर ये तर्जुमा पूछना था, ये जो फेल है कफरा, इसमें इसम फाइल है काफिरुन जी और इसम मफूल है मकफूरुन, तो इनका उर्दू में जरा तर्जुमा कर दें ताकि फर्क पता चल जाए काफिरुन और मकफूरुन का। ये देखें ना, ये काफिरुन है, काफिरुन इनकार करने वाला, कुफर करने वाला, नाशुक्री करने वाला, इसके सारे तर्जुमे हमने पढ़े हैं, ठीक है। और ठीक। एक अदम मकफूर, मकफूर जो इससे मफूल है ना, मकफूरुन, उसका मतलब होता है जिस चीज का इनकार किया जाए, जिस इससे चीज मफूल का इनकार किया जाए। इनकार किया अच्छा, जाए, ठीक है। इसको आप कह सकते हैं ना, ऑब्जेक्ट बनता है ना इसके, किसी भी जुमले में जब आता है ना, तो एक हाँ होता है हाँ, सब्जेक्ट, एक होता है ऑब्जेक्ट, ठीक है। ठीक तो ठीक। सब्जेक्ट है काफिरुन और ऑब्जेक्ट ये है मकफूर, ठीक है जी। चलिए आप ग्रामर शुरू कर लेते हैं जी। ग्रामर के अंदर आज का जो फेल है, ग्रामर में अफ़ाल का यादा ही हम करेंगे, क्योंकि अफ़ाल तो सारे हम पढ़ चुके हैं मजीद पी के, सॉरी, जो कमज़ोर अफ़ाल हमने पढ़ने थे, हमने मिड क्विज़ से पहले तक पढ़ लिए हैं। अब जो अफ़ाल आ रहे हैं हम उनका यादा कर रहे हैं। अफ़ाल का, अफ़ाल के यादे में आज कौन से अफ़ाल हैं जो सामिया, वहाबा और वादा के स्टाइल पर आने वाले हैं। जो 3 तरह के अफ़ाल हमने पढ़े हैं, सामिया पैटर्न, वहाबा का पैटर्न कमजोर अफ़ाल में, वादा ये भी कमजोर फेल था, इसके अंदर जो आए थे इस पैटर्न पे आने वाले हम मजीद अफ़ाल को सीखेंगे। तो मजीद फी के ये जो अफ़ाल थे हमारे पास, कमजोर अफ़ाल, इसके हम पैटर्न देख चुके हैं। फातहा, नसरा, ज़राबा पैटर्न है ये, बातें हम पहले सारी देख चुके हैं। और ये जुमला कौन सा याद किया था, याद है सबको जुमला? अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि जी कहा सर, ज्यादा दूंगा, कौला ज्यादा, इसलिए दुआ इसलिए करो दुआ हिदायत करो, की, दाआ हादा, अदा नहीं तो गुमराह हो जाओगे, अच्छा गुमान करो, अच्छा जन्ना अच्छा गुमान, गुमान वरना करो। भटक जाओगे, और जल्ला, भटक जाओगे। ठीक है जी। जल्ला। ये जो जुमला है ये एक पोएम समझ लें, ये याद रखें ताकि ये कमजोर अफ़ाल हमें याद रहें, ठीक है जी। जैसा कि हमने सेहतमंद अफ़ाल में फातहा, नसर, ज़ारा, वो एक जुमला सीखा था, यहाँ कमज़ोर में सीख लिया। इसके बाद आगे जब हम पोस्ट 3 में जाएंगे, मज़ीद फ़ी के अफ़ाल सीखेंगे, उसमें भी एक जुमला इस तरह का हम बनाएंगे ताकि याद रहें सारे अफ़ाल, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज का जो फेल है सामिया, सामिया के स्टाइल पर आने वाले अफ़ाल हमने सीखने हैं, बहुत ही आसान हैं। आप 6 चाबियों को घर में आप इशारा करें, साथ साथ सीखते जाएं। सामिया, यस्माउ, इस्मा, सामिउन, मस्मूउन, सामुउन। साथ साथ आपने देखते जाना है कि ये कुरान पाक में ये जो मादा है, ये रूट लेटर, इस रूट लेटर से जो अफ़ाल हैं वो कितनी दफ़ा इस्तेमाल हुए कुरान पाक, ठीक है। आलिमा, ये भी सामिया के पे आता है। आलिमा, उसने जाना, ये कुरान पाक में इस मादा से 500 से ज्यादा मरतबा इस्तेमाल हुआ है। आलिमा, यालमु, इलम, आलिमुन, मालूमुन, इल्मुन। तो रेफरेंस जुमला भी याद आता है। सामिया क्या कहता है, समिया अल्लाहु लिमन हमिदा, हमने नमाज का जो लेसन पढ़ा था ना किसी वाले में, उसमें पढ़ा था। इसके बाद आलिमा का इन्नी आलमु माला तालमून, जब फरिश्तों को सजदे का जब हुक्म हुआ। आमिला, अमल करना, उसने अमल किया। आमिला, या अमलु, अमल, आमिलुन, मामूलुन, अमलुन। सूरह असर हमने पढ़ी थी, वामिलुस सालिहात, ठीक है। सामिया से एक और फेल है हामिदा, हामिदा, यहमदु, इहमद, हामिदुन, महमूदुन, हम्दु। समझ आ गया? हामिदा ये भी सामिया से आता है। खासिरा, हमने लास्ट लेसन में पढ़ा था, खासिरा, यखसरु, इखसर, खासिरुन, डैश, खुस्र। खुस्र भी मसर आता है और खुसरान भी मसर आता है इसका। इन्न इंसाना लफी खुस्र। तो खुस्र जो इस्तेमाल हुआ है आयत के अंदर, ये बतौर मस्तर के इस्तेमाल हुआ है। तो ये वाले सामिया के पैटर्न पर आने वाले अफ़ाल थे। और भी हैं, कोई क्या करते हैं सामिया पे, और भी हैं। शाहिदा, शाहिदा का मतलब क्या है, उसने गवाही दी,
शाहिदा, ये लास्ट लेसन में किसी ने बात की थी आहिदा, उस वो भी इस तरह से है। शाहिदा यशहदु इशहद, शाहिदुन मशहूदुन शहादतुन, शहादतुन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। तो रेफरेंस जुमले हमें अगर हम याद करेंगे तो हमें और आसानी होगी उनके मीनिंग को याद रखने की। आहिदा, आहिदा या हदु, ए हद, आहिदुन, माहूदुन, आहदुन। आहदुन इसका मस्तर आएगा। यनकुदूना अहदल्लाहि, अभी हमने जो पिछले लेसन में आयत पढ़ी थी, यनकुदूना अहदल्लाहि, वो तोड़ते हैं अल्लाह ताला के अहद को। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए जी, सामिया, पहले हमने फातहा के पैटर्न पर पढ़े अफाल, फिर नसरा पे पढ़े, ज़राबा पे पढ़ लिए, अब सामिया पे। सामिया के पैटर्न पर आने वाले अफाल हमने आलिमा, आमिला, हमीदा, खसीरा, शाहिदा और आहिदा पढ़ लिए। तो 6 अफाल हमने मजीद सीख लिए हैं जो सामिया के पैटर्न पर आते हैं। तो सामिया को मिलाकर ये 7 अफाल बन जाते हैं, जिससे हमने मश्क कर लिए कुरान पाक में टोटल 1205 मरतबा। तो कुरान पाक में तकरीबन 130 अफाल ऐसे हैं जो 2400 मरतबा आए हैं। ये सब के सब सामिया के स्तर पर है। तो सामिया का पैटर्न हमने जब सीख लिया तो उस पर आने वाले बहुत सारे अफाल जो आते हैं वो सारे के सारे हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसके पैटर्न सीख लिए। जब पैटर्न सीख लिए तो उसके मीनिंग भी हमें आसानी के साथ आ जाती है। तो ये जो मैकेनिज्म बनाया है डॉक्टर साहब ने एक बड़े तरीके से TPI का, और इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक को सीखना बहुत आसान हो गया है। इससे पहले भी लोग सीखते थे कुरान पाक को, पूरी पूरी तफसीर पढ़ते थे, ग्रामर की बड़ी बड़ी किताबें पढ़ते थे, लेकिन इस तरह का यूनिक मेथड जो पहले इससे पहले हमने नहीं देखा। इससे बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही जल्दी, यानी कि कम टाइम में आप कुरान पाक को सीख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। अल्लाह ताला ने हमें तौफीक दी है, अल्लाह ताला ने हमें एक सिस्टम के साथ जोड़ा है कि हम जिसके ज़रिए से कुरान पाक को बहुत ही आसानी के साथ सीख रहे हैं। तो किसी भी उम्र में अल्लाह ने हमें तौफीक दे दी है, हम उसका शुक्र अदा करें कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हमें इस उम्र में ही सही, बेशक बड़ी उम्र में जाकर तौफीक दे दी, लेकिन सीखने की तौफीक दी है और हमें कुरान के साथ अल्लाह आपने जोड़ दिया है। बहुत ही खुशकिस्मती की बात है। इस पर जितना भी हम अल्लाह का शुक्र अदा करें वो कम। तो दूसरा फेल है आज का जी वहाबा। वहाबा फेल हमने जो पढ़ा था कमजोर अफाल में से फातहा के पैटर्न में आने वाला। अब वहाबा की तरह और भी कुछ अफाल हैं जो फातहा पर आते हैं, कमजोर अफाल, अब उनको सीखते हैं। वहाबा, यहाबु, हब, वाहिबुन, महूबुन, वहाबुन। वहाबा का मतलब क्या था? उसने अता किया, उसने अता किया। वहब लना मिन लदुनका रहमा, ये एक दुआ है, हम पढ़ते रहते हैं, और हमें अता कर अपनी तरफ से रहमत। ठीक है जी। वाका, ये भी फातहा के ही पैटर्न पर आता है। वहाबा का साउंड है, वहाबा इसके लिए कोड है। वका, वाक़े हुआ। वाका, यकाउ, का। देखिए हब था वहां पर, यहाँ पे है का। वाक़िउन, मौक़ूउन, वुक़ूउन। मस्तर क्या आएगा? वुक़ूउन। इज़ा वक़अतिल वाक़िअतु, सूरतुल वाक़िआ है, उसमें ये आयत है इज़ा वक़अतिल वाक़िआ। तो वहाबा की तरह हमने एक और फेल सीख लिया, वाक़ा। तो अब हमने कुरान पाक में 55 अल्फाज ऐसे हैं जो 650 बार आए हैं, सीखे अल्हम्दुलिल्लाह। फातहा के पैटर्न पर आने वाले अल्फाज को सीख लिया। तो इतनी जो भी अचीवमेंट होती है इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला का हम शुक्र अदा करेंगे कि हमने और माइलस्टोन जो है वो। अब वादा, तीसरा फेल तो जो था आज का, वादा जो हम पहले पढ़ चुके हैं, उसके स्टाइल पर आने वाले कुछ और अफाल हम सीखेंगे। वादा जो था वो ज़ाराबा से है, ज़ाराबा से कमजोर फेल है। वादा, उसने वादा किया। वादा, याइदु, इद, वाइदुन, मौऊदुन, वादुन। अला इन्ना वादल्लाहि हक। क्या तर्जुमा होगा इसका? तर्जुमा करें इस आयत का जरा।
अला का बेशक मतलब है अल्लाह का वादा सच है। सच्चा है। नहीं, बेशक हाँ, अल्लाह अला का मतलब है गौर से सुनो, मुतवज्जे हो जाओ, जान लो। जान लो। खबरदार। इन्ना बेशक, वादल्लाही अल्लाह का वादा, हक़ुन सच्चा है। माशाअल्लाह। तो हमें तर्जुमा अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ गया, हालांकि ये आयत हमने नहीं पढ़ी है पहले, लेकिन तर्जुमा हमें करना आ रहा है। इन्ना का तर्जुमा हमने पढ़ा था। कहाँ पढ़ा इन्ना का तर्जुमा? जोशी 1 में। इसी वान में इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, सर, ठीक है, हमने आज पढ़ी थी। तो वादा का तर्जुमा हमें यहाँ पे समझ आ गया, वादा याद हमने फेल पढ़ लिया। अल्लाह को हमें उसका तर्जुमा आता है हक़ुन, हक है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह आयत का तर्जुमा। अब हमने कोर्स 2 जहाँ तक भी पढ़ लिया है, इसके बाद अगर हम कुरान पाक के सूरह बकरा को शुरू करते हैं पढ़ना, मजीद आगे भी आयत पढ़ते हैं, तो हमें बहुत सारे अल्फाज के मीनिंग आ रहे होते हैं। ऐसा ही है ना? ऐसे ही कभी है। आप लोगों ने मतलब ट्राई की है आगे भी, जी सर, ये सर ऐसे ही है। हो जाता है आसानी से। या कभी आप तिलावत सुन रहे होते हैं तो उस वक्त भी आपको महसूस होता होगा कि ये इसका तर्जुमा ये है, या ये इस तरह की बात चल रही है। अल्हम्दुलिल्लाह जब आप कोर्स 1 2 के बाद 3 4 तक जाएंगे तो आपको अंडरस्टैंडिंग जो है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज्यादा हो जाएगी। जब हम कोई किसी 4 5 में जाकर जब हम फ्रेज बनाएंगे, जुमले हम बना रहे होंगे, अभी तो हम देखें ना हरूफ को मिलाकर बामाना अल्फाज बना रहे हैं, ठीक है। हरफ था हमारे पास, नून स्वाद रा हरफ थे, हम सबको मिलाया तो नसरा बन गया। नसरा मतलब उसने मदद की, एक बामाना लफ्ज बन गया। तो जब आप आगे जाकर जब हम नहव शुरू करेंगे, वहां पे हम इन अल्फाज को मिलाकर बामाना जुमले बनाएंगे। तो जब जुमले हम बना रहे होंगे तो पूरी आयत का तर्जुमा हमें खुद ब खुद समझ आ रहा है। तो वादा के बाद है वजादा, यजिदु, जिद, वाजिदुन, मौजूदुन, वजूदुन, इन्ना वजदनाहु साबिरा। क्या तर्जुमा होगा इसका? वजदा का मतलब होता है उसने पाया। पाया, ठीक है। बेशक पाया बेशक उसको हमने। सब्र करने वाला। हाँ, बेशक इन्ना हमने। यहाँ पर ना, इन्ना ये जमा वाला है। एक था इन्ना ऊपर जो आयत में आया था ना, इन्ना वादल्लाह हक, वो सुंदर, उसको आप कह सकते हैं इन्ना बेशक। इन्ना बेशक हम। बेशक हमने, वजदना, वजदा, वजदू, वजदता, वजदतु, वजदना, हमने पाया हु उसको, साबिरन, सबर करने वाला। सबरा से ना, साबिर, साबिरुन, साबिरन, तीनों तरह आ सकते हैं ना, साबिरुन, साबिरिन, साबिरन, हमने सबर करने वाला पाया। वसला, वसला फिर हमने पढ़ा, वसला, यसिलु, सिल, वासिलुन, मौसूलुन, वसूल। हमने आज पढ़ी लास्ट लेसन में, वयक्तऊन मा अमरल्लाहु भी अन युसला, ठीक है जी। वलादा, ये भी वलादा की तरह है। वलादा यलिदु, लिद, वालिदुन, मौलूदुन, विलादतुन, वलादा उसने जना। तो सूरह इखलास हमने पढ़ी थी, लम यलिद वलम यूलद, सूरह इखलास का ये टुकड़ा है आयत। वका, वका यकी, ये भी वादा की तरह है। वका उसने बचाया, वका यकी, की, ये अमर सबसे छोटा है, एक लफ्ज का फेल अमर है, की, तू बचा। वाकिन, मौकीयुन, विकायतुन, मस्तर क्या आएगा? विकायतुन। वकीना अजाबन नार, हमने दुआ पढ़ी है ना, कौन सी बचा हमें दोज़ख की आग से। दुआ कौन सी पढ़ी है? वाकिना अज़ाबन नार, और बचा हमें अज़ाब दोज़ख की आग से। पूरी दुआ कौन सी है? रब्बना आतिना रब्बना फिद दुनिया आतिना फिद हसनतम व दुनिया फिल आखिरति हसनतम रब्बना आतिना, मशहूर दुआ हम पढ़ते हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन्नार। वकीना के, अब वकीना जो है ना, वकीना, ये कितने टुकड़े हैं? वाह 3। ये 3 टुकड़े हैं 3 वकीना। टुकड़े। वाओ का माना है और, की, तू बचा, ना, हमें, ठीक है जी। वकीना, और तू बचा हमें, अज़ाबन्नार, आग के अज़ाब से। माशाल्लाह हमने वादा के पैटर्न पर आने वाले अफ़ाल सीख लिए, वाजदा, वसला, वालदा, वक़ा वगैरह सीख लिए। तो अब इस तरह से हमारे पास जो अल्फाज अब तक आ चुके हैं, अगर उसको हम काउंटिंग करें तो कितने अल्फाज हैं?
जो कुरान पाक में 350 मरतबा आए हैं। इस हिसाब से 55 अल्फाज ऐसे हैं जो हमने सीख लिया अब तक, यानी कि मुख्तलिफ जो पैटर्न है, फतह, नासरा, ज़राबा, सामिया, फिर अगर इसको कमज़ोर अफ़ाल में ले जाएं तो उसमें पैटर्न में और भी बहुत सारे अफ़ाल आते हैं। तो इस तरह कुरान पाक में बहुत ज़्यादा अफ़ाल हमने अल्हम्दुलिल्लाह सीखे। तो ये जस्ट एक जो है ना वो ट्रेलर के तौर पर बताया जाता है, बाकी हकीकत में अगर देखें तो इससे भी कई ज़्यादा अफ़ाल हैं जो हम यहाँ पे इन स्लाइड के अंदर उनको कवर नहीं कर सकते। तो अगर आप कुरान पाक का मुताला करें और उसमें तदब्बर करें और फिक्र करें तो आपको नजर आएगा कि बहुत ज़्यादा अफ़ाल है जो आपके स्टाइल अब तक हम पढ़ चुके हैं। तो इन सबको देखने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए कि अल्लाह ताला तेरा शुक्र है कि तूने हमें इस काबिल बनाया कि हम कुरान को समझने की तरफ आ गए। अब हम अरबी बोलचाल में इन अफ़ाल को सीखते हैं बहुत ही आसान तरीके से। बोलचाल तो आप वैसे भी इसमें माहिर हो चुके हैं माशाल्लाह से। हल शाहिदता, शाहिदा फेल है, हल शाहिदता, नाम शाहिदतु, तू नाम शाहिदतु। शाहिदा का मतलब क्या होता है? उसने गवाही दी। गवाही दी। हल शाहिदतुम, क्या आप सब ने गवाही दी? नाम शाहिदना, नाम शाहिदना। हल तशहदु, क्या आप एक ने गवाही दी? नाम अशहदु, अशहदु, मुजारे के साथ इसका आंसर होगा। हल तशहदूना, क्या आप सब ने गवाही दी? नाम नशहदु, अशहदु, हम सब गवाही देते हैं, ये देंगे। एक और फेल है वादा। हल वादता, क्या आपने नाम वादतु, वादा किया? नाम वादतु, मैंने वादा किया। हल वादतुम, क्या आप सबने वादा किया? नाम वादना, नाम वादना, हम सब ने वादा किया। हल ताइदु, क्या आप वादा करते हो? नाम आइदु, आइदु, ये वाला इशारा है, नाम आइदु, हमें वादा करता हूँ। हल ताइदूना, क्या आप सब वादा करते हैं? नाम नाइदु, नाम नाइदु, हम सब वादा करते हैं। ठीक हो गया। इद, तू वादा कर। इद, आइदु, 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 मैं वादा करता हूँ, क्योंकि अमर जो है उसका आंसर आएगा फेल मुजारे के साथ। ईदू, तुम सब वादा करो। नईदु, नाइदु, हम सब वादा करते हैं या करेंगे, दोनों मीनिंग आते हैं मुजारे में। हल वजदता, वजदता फेल है। हल वजदता, क्या आपने पाया? नाम वजदतु, नाम वजदतु। वजदतु, हल वजदतुम, नाम नाम वजदना, वजदना, हल तजिदु, नाम अजिदु, अजीदु। हल तजिदूना, नाम नजिदु, नजिदु, माशाअल्लाह। जिद, आजिदु, नंबर है। आजिदु, नाम आजिदु, आजीदू, आजीदू नहीं, यहाँ नाम की जरूरत नहीं है। जिद ऑर्डर किया जा रहा है ना कि तू पा, तू हासिल कर। तो आजीदू सौफा लग सकता है सर? जी, सोफा लग सकता है, सोफा लग सकता है। सोफा आजीदू अनकरीब में पाऊंगा। ठीक है। जिदू, तुम पाओ। नाजिदू, हम पाएंगे, हम हासिल करेंगे। वसला, वसला का मतलब क्या है? पहुंचा, नहीं, मिलना। वसला का मतलब मिलना। हल वसलता, नाम वसलतु, वसलतु, हल वसल तुम, नाम नाम वसलना, वसलना, हल तसिलु, नाम नाम नसिलु, तसिलु, माशाअल्लाह। हल तसिलूना, नाम नाम नसिलु, नस्लु, नसिलु, मुजारे के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक के अफ़ाल हमने इनकी प्रैक्टिस की अरबी बोलचाल में। तो सामिया और वादा के बाब से आने वाले जो अफ़ाल थे उनका यादा करने के लिए हमने वर्क बुक में ये अफ़ाल सारे दिए हैं। इनको प्रैक्टिस बस करना है, लगा दो। आपने वहां पर लिखना है वर्क बुक में। फिर माजी, मुजारे, फिर अमर, इसम मफूल, फिर आगे मस्तर लिखा होगा, आगे माजी का तर्जुमा लिखना होगा। ठीक है जी। तो पत्ते नहीं इसकी होंगे, देख लो। वर्क बुक में आप इसकी प्रैक्टिस करें और वर्क बुक में प्रैक्टिस करें इन अफ़ाल की, इनको लिखें वहां पे सारे अफ़ाल, तो इंशाल्लाह आपको मजीद भी ये याद हो जाएंगे। ठीक है जी। इसके साथ हमारा आज का जो सबक था उसका ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल हुआ। अफ़ाल का यादा हमने किया। आखिर में हमने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने
سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور دعا کیجیے گا کہ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.